अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल वालेकुम चाल है अस्सलाम। आप लोगों के? अल्हम्दुलिल्लाह। तो पिछली जो लेक्चर था समझ आ गया? उसमें कोई क्वेश्चन था? माँ वाला टेस्ट किया आप लोगों ने? मैंने भेजा था ना क्विज। कितने लोगों ने पता नहीं, अटेम्प्ट किया? मैंने कुछ तो नहीं देखी, पता नहीं। मैं तो अच्छा, देखी ठीक है। तो पढ़ाने का पता चलता है ना कि आपको कितना समझ आया। मैंने मैंने आप आंसर। आप सैटरडे वाले ग्रुप में है ना जिसमें? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। टेस्ट किस पर आ रहा मैम, नहीं समझ में आया मुझे। आप कौन से ग्रुप में है? मैं यही ग्रुप। सैटरडे के ग्रुप में आप जी, या जूम ग्रुप में? जूम ग्रुप में मैम। अच्छा, जूम ग्रुप में। तो वहां तो आपको टेस्ट भेजा जाता है, वहां तो पहले भेजा जाता है। मुझे टेस्ट नहीं मिला, सॉरी। पता नहीं, आपको आंसर की आई थी। आंसर की मैंने अच्छा, देखा था। आंसर किया या उसके ऊपर पहले टेस्ट नहीं आया? जी नहीं नहीं, आया मैम। अच्छा, नहीं आया। चलें ठीक है, मैं आज ही आपको टेस्ट ओके, भेजती हूँ। तो माँ वाला टेस्ट अटेम्प्ट कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम जरूर। मैं पूछूंगी। सबके 40 मार्क्स आ रहे हैं जिनको मैंने पढ़ाया है पिछली दफा। हर बंदा इंशाल्लाह। 40 ले रहा है। और उसको कीजिएगा, फिर मैं उसकी भी की भेज दूंगी। सही है? जब आप इंशाल्लाह करेंगी जरूर। ना तो बाद में की आएगी, तो उससे फिर आप चेक कर सकते हैं कि आपकी कोई गलती है। फिर आपको कोई क्वेश्चन जी, है तो आप पूछ भी सकते हैं। ठीक है? जरूर। तो लेक्चर को जी, जी दोबारा सुन लीजिएगा एक दफा टेस्ट करने से पहले, माँ का लेक्चर जो था, और फिर उसको कर लीजिएगा। तो आगे आगे जाने से पहले जो पीछे चीजें पढ़ रही है ना, क्योंकि जरूरी है ये। जी, क्योंकि जरूर। तो अगर आप लिख के नहीं कर सकते तो फिर मुझे दूसरा टेस्ट भेजना पड़ेगा, जो कि उसी वक्त आपको रिजल्ट भी दे देता है, वो मल्टीपल चॉइस वाला। नहीं आ रहा मैम। हम्म किस पर आ रही है पता नहीं चल रहा। अच्छा, आप अब मुझे नहीं पता ना आप कौन सी ग्रुप में है। सैटरडे ग्रुप मैं में आप जो सैटरडे बेसिक ग्रुप। बेसिक ग्रामर का ग्रुप है उसमें है? जी, आप बेसिक बेसिक ग्रामर। ग्रामर का ही है मैम ये। नहीं, बेसिक लिसानो कुरान कोर्स जो है, उसमें आप ग्रुप में? जी जी उसमें भी मैम। हाँ, तो ठीक है, मैं अभी आज टेस्ट भेजती हूँ। और फिर आप उसे अटेम्प्ट कीजिएगा। जितनी जल्दी अटेम्प्ट करेंगे मैं इतनी जल्दी की भेज दूंगी। ठीक, हमें हाँ, सबको भेज दो जी। ठीक है। और जजाकल्लाह। उसको आप कोशिश कीजिएगा, ठीक है, कितना समझ आया, क्योंकि आज हम नया पढ़ने जा रहे हैं तो फिर पीछे का आना चाहिए। जी सही है? हम्म, तो माँ के बारे में पिछली दफा हमने पढ़ा था, तो आज हमने ला के बारे में पढ़ना है। पिछली दफा माँ नफी के लिए यूज हुआ था जुमला इस्मिया के ऊपर। ठीक है, थोड़ा सा रिपीट कर देती हूँ। जुमला इस्मिया पर हमने माँ को दाखिल किया था। ऊपर ले जाती हूँ मैं यहाँ आपको थोड़ा सा, फिर पीछे करा के। फिर जैसे ये मिसालें है ना, तो ये जुमला इस्मिया है। अब उस इस पे पर स्क्रीन शेयर नहीं हो रहा। अच्छा, स्क्रीन शेयर नहीं सही, हो जजाकल्लाह खैर, मैं भूल गई आज। 1 मिनट में शेयर करती हूँ। कभी भूल जाता है इंसान। अच्छा जनाब, ये हो गया। तो यहाँ पर देखें आप लोग, तो ये जुमला इस्मिया है, ये मार्फा है, ये नकिरा है। तो ये जुमला इस्मिया बन गया। सही है? अच्छा, अब जुमला इस्मिया पे जब मा दाखिल होता है तो वो क्या करता है? खबर को मंसूब बनाता है। खबर को मंसूब बना देता है। और ये इसमें नफी का मानी पैदा होता है। ठीक है? जी अभी जी ताकीद नहीं आई। नहीं। जब ताकीद लानी होती है तो फिर हम क्या करते हैं? को लाते हैं इन्ना। इन्ना वो नहीं नहीं, वो इन्ना कहाँ, बे बे बे। बी। हाँ, बी आता है, माँ के साथ बी आता है। हाँ, इन्ना के साथ बी नहीं आता। माँ के साथ अगर इसी जुमले पे इन्ना दाखिल करेंगे तो वो क्या करेगा? ताकीद मुब्तदा को मंसूब बनाएगा। वो मुब्तदा को मंसूब बनाएगा। ठीक है, इसको मंसूब बनाएगा। हाँ इसको नहीं टच करेगा, और बी भी नहीं लाएगा। ना। क्या लाएगा मजीद ताकीद के लिए, डबल ताकीद के लिए क्या लाएगा? जब इन्ना आता है तो आगे क्या आता है खबर पे? ला। माँ। ला आता। ला। लाम आता है ना? हाँ लामू ताकीद आता है ना? जी। जी ना लेकिन जब जुमला इसमिया में नफी पैदा करते हैं तो उसमें मा दाखिल करते हैं। और जब माँ। नफी में ताकीद लानी होती है तो खबर के ऊपर बी दाखिल करते हैं।
جی اس سے جی خبر کیا ہو جاتی ہے بی کی وجہ سے؟ تاکید، اس میں بھی تاکید ہے. تاکید آ تاکید تو ہو جاتی گئی، ہے. تاکید تو ہو گئی، اور کچھ چینجنگ نفی لائے گا نفی بی؟ مجرور ہو جاتا ہے. ہاں ہاں یہ ہاں اچھا، یہ ہاں اسلام نے تو کچھ مجرور نہیں کیا ہاں تھا نا، یہ اسلام نے تو کچھ نہیں کیا جی تھا، یہ لام تو ہاں کچھ نہیں کرتا، یہ صرف کیا کر ہاں، جاتا جی ہے؟ تاکید کرتا ہے. جی تاکید. بی جو ہے وہ اس کو مجرور بھی کرتا ہے، جی حرف جر مجرور کرتا بصالحین، ہاں بصالحین. ہے، بصالحین ہاں ہو جاتا ہے، بس اتنا سا ہے. جی تو صالح جملہ اسمیہ ہوتا ہے، اس پر جب انا داخل ہوتا ہے تو اس میں تاکید آ جاتی ہے، وہ اپنے اسم کو منسوب کرتا ہے، انا زیدن ہو جاتا ہے، خبر کو وہ جی ٹچ نہیں کرتا. ٹھیک ہے. جی اور پھر جب مزید تاکید، ڈبل تاکید لانی ہوتی ہے تو پھر اس کی خبر کے اوپر لام بھی لے آتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ نے پڑھا تھا پہلے. پھر اس کے بعد آپ نے پڑھا کہ اسی جملے پہ جب ما داخل ہوتا ہے تو ما جو ہوتا ہے وہ اسم کو کچھ نہیں کہتا، خبر کو منسوب کرتا ہے نا. الٹا عمل جی ہو گیا نا، جی اس نے اسم کو منسوب کیا، اس نے جا کے خبر کو منسوب کیا. ماں نے خبر کو منسوب کیا نا. جی اچھا، جی اب کیا ہوا جب اس میں مزید اس میں تاکید لانی تھی نفی میں، تو پھر بی داخل کیا. اب بی نے بصالحین. ہاں بی صالحین وہ مجرور کر دے گا. اب اس کو بنا کے دیکھیں تھوڑا سا، ماں لگائیں. اچھا پہلے انا لگا لیتے ہیں، لا اور لام تاکید لگا لیتے ہیں. اس کا ٹیسٹ بھی میں نے اس کا تو ٹیسٹ بھیجا ہے، اس کا یہ تو آپ لوگوں نے کیا ہوگا. ہمیں انا نہیں والا، ملا. نہیں نہیں میم، نہیں ملا. نہیں ملا میم. انا والا تو ملا ہے نا، اس کی تو میں نے کی بھی بھیجی ہے نا. کیا بات کر رہے ہیں آپ لوگ؟ ہاں سر کیا یہ. ہاں ہاں کی والا مل گیا تھا یہ ہاں مل تو گیا. ہاں وہ انا کا ٹیسٹ تھا نا، ماں جی کا جی ٹیسٹ میں نے نہیں بھیجا، میں بھول گئی. میں سمجھتی تھی جی شکر ہے میں نے آج کی نہیں بھیج دی، میں سمجھتی تھی ٹیسٹ بھیج دیا ہے میں، آج تو میں کی بھیجنے والی تھی. انا کا مل گیا جی ہاں انا کا مل گیا تھا، تو انا کا اٹیمپٹ کرنے کے لیے ملتا ہے، لکھنے کے لیے جی ملتا ہے، اس کو سالو کرنا ہوتا ہے. اچھا اب اس کا کیا کرنا ہے؟ اگر سالو نہیں کر سکتے تو مجھے بتائیں، میں آپ کو ملٹیپل چوائس والا ٹیسٹ دے دوں گی، اسی وقت آپ کر لیں گے. جی وہی بھیج دو آپ میم. وہ زیادہ اچھا ہے نا، اسی وقت ہاں آپ کو وہی. رزلٹ بھی پتہ چل جائے گا. جی جی وہی جی بھیج دو. ہاں کتنی غلطیاں ہیں. پھر آپ کا کوئی کوشچن ہوگا نا تو مجھ سے پوچھ لینا کلاس میں جی کہ ہمیں یہ چیز اس میں کوشچن سمجھ نہیں آیا تھا. تو ساری ہوں باتیں تو میں ابھی بتا رہی ہوں جو ٹیسٹ میں آنی ہے. اچھا جب اسی جملے پہ ہم نے ان داخل کیا تو انا زیدن ہو گیا، اور جب خبر پہ لام ڈالا، مزید خبر لام آ گیا، اس نے کوئی اثر نہیں کیا. لام جی کوئی اثر نہیں کرتا، لام تاکید کہلاتا ہے. یہی لام جب شروع میں آتا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہی لام جب انا نہیں ہوتا اور شروع میں آتا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ لام ابتدا. لام و ابتدا. ٹھیک ہے، یہ باتیں کلیئر ہو گئیں. اب ماں کی بات کرتے ہیں. اسی جملے پہ جب ماں آئے گا تو ماں جو ہوگا وہ زیدن کو کچھ نہیں کہے گا، خبر کو جا کے منسوب کرے گا. انا نے اس کو منسوب کیا تھا، اس والے کو، انا زیدن، اس کو کچھ نہیں کہا تھا، ہے نا. ماں خبر کو کرے ماں گا. جو ہے وہ اس کا الٹا عمل کر رہا ہے، زیدن کو کچھ نہیں کہہ رہا، اور کہاں جا کے عمل کر رہا ہے؟ خبر خبر صالح. پہ، خبر کو جا کے منسوب کر رہا ہے. منسوب کرنا ہی کرنا ہے، یہ بھی منسوب کرے گا، وہ بھی منسوب کرے گا. پھر تاکید وہ بھی لا رہا ہے، تاکید یہ بھی لا رہا ہے. اچھا اب اس میں کیا ہے؟ تاکید کے لیے بی داخل ہوا ہے. بی جب حرف جر آتا ہے کسی لفظ کے اوپر تو وہ مجرور ہو جاتا ہے، تو بی صالحین ہو گیا. جی ماں زیدن، زیدن کو تو کچھ بھی نہیں کیا اس نے، وہ ایسے ہی رہنے دیا، صالحن کیا تھا، اور پھر بی سے بی سا. اچھا اب مجھے بتائیں کہ اس کو کیا کریں گے؟ ماں لگائیں اس پہ. ماں رجل طویل. رجلن کیسے ہو گیا؟ یہاں تو رجلن نہیں لکھا ہوا. رجولو رجولو طویلا. مر رجلو، مر مر رجلو طویلا. طویلا. اب اس میں کریں ذرا مزید تاکید لائیں، نفی میں تاکید لانی ہے. ابھی کیا کریں گے؟ مر مر رجل رجولو بطویلن. بی طویلن. طویلن لن لن طویل. ہاں بس یہ یاد رکھیں نا کہ بی طویلن ہوتا ہے. اچھا اب جب ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں، اب یہ ٹیسٹ میں آئے گا پھر آپ کے، ٹھیک ہے. الرجل طویل، الرجل طویل کا کیا مطلب تھا؟ آدمی لمبا ہے. لمبا ہے. جب اس میں ما داخل ہوا تو کیا ترجمہ ہو گیا؟ آدمی آدمی لمبا نہیں ہے. منصوب بھی ہو گیا اور آدمی لمبا نہیں ہے بھی ہو گیا. ٹھیک ہے، منصوب بھی ہو گیا نا. پھر اس کے بعد جب ہم نے ڈالا بی تو پھر اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟
आदमी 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 बिल्कुल या भी लंबा नहीं है। हरगिज नहीं है। हाँ ये सब बिल्कुल भी बिल्कुल लंबा नहीं है, हरगिज लंबा नहीं। नहीं है, ठीक है ना। Yes. अच्छा, जी बी से तर्जमा हो गया। अब मुझे बताएं इसमें बी का तर्जमा आया है कि नहीं आया? जी आया है। जी कहाँ जी आया है मुझे बिल्कुल बताएं। बिल्कुल बी का मतलब Mention तो साथ होता है ना। बिल्कुल हरगिज। नहीं, बी का मतलब तो साथ होता है ना। साथ। हाँ, जी हम्म दो मीनिंग होंगे इसके। You're right, इसमें Junaid. इसमें बी का ताकीद तर्जमा नहीं करना, ताकीद। बगैर मानी के बी इस्तेमाल हो रहा है यहाँ पे। जी बी का सही मतलब है, क्या सही होता है। है? बिल्लाही, है ना। साथ। जी से बिस जी बिस्मिल्लाही तो साथ नाम अल्लाह के, हम साथ का तर्जमा नहीं करते विद। जी तो with यहाँ तो हाँ कोई जी विद का मानी नहीं आ रहा। तो ये जो बी इस्तेमाल हो रहा है ना जुमले में नफी की ताकीद के लिए, ये बगैर माने के इस्तेमाल हो रहा है। अच्छा ये टेस्ट में सवाल होगा, इसको नोट करें। माने बगैर माने के इस्तेमाल होता है बी। अच्छा सब ने 40-40 मार्क्स लिए मेरे टेस्ट, जितने पेपर आ रहे हैं सब 40 मार्क्स ले रहे हैं। हमारा ठीक है? 100 आएगा, हमने नहीं लिया अभी तक। 40 का मतलब Advance 40 design। 40 100 का का होना चाहिए ना पेपर। 40 का जी मतलब 40 हमें का, आंसर से मिल जब 40 का टेस्ट है तो 40 आएंगे ना। 40 का मतलब 40 में से 40 का मतलब है 100। 40 नंबर का पेपर है ना, 50 में से 50 हो तो 100%। अच्छा, अब ये देख लें, मर्रजुलु तवीलन, बी दाखिल होगा, बी का कोई तर्जुमा नहीं होगा, इसमें तर्जुमा नहीं होगा। मा हाजा बी बशरन, बशरिन हो जाएगा, लेकिन तर्जुमा बी का नहीं आएगा। ठीक है। बाकी यहाँ जी पर जी जी ये इसमें नफी में जोर पैदा हो जाता है, लेकिन बी का कोई तर्जुमा नहीं आता। बी का तर्जुमा होता है साथ, और वो कहीं भी नहीं आ रहा। बी सिर्फ जोर पैदा करने के लिए आया, ताकीद के लिए इसको कहते हैं बा ज़ायदा, यानी ये बा ज़ायदा है। जो ज़ायदा हर्फ आता है ना, वो ताकीद के लिए आता है, वो मानी के लिए नहीं आता। अच्छा आपको कुरान मजीद में आता है ना, सूरह बकरा में आप शुरू में देखेंगे, वहां पर एक आयत आती है, वमा हुम बी मोमिनीन। हाँ अल्लाह ताला वमा हुम बी मोमिनीन आता है, मोमिनीन, जहाँ पे वो हाँ हरगिज़ भी मुफिक, मोमिन नहीं हाँ वो हरगिज मोमिन नहीं। अल्लाह क्या कह रहे हैं? वो हरगिज मोमिन नहीं। सही। और बी की वजह से मोमिनीन हो गया, मजरूर हो गया। मोमिनून की बजाय मोमिनीन हो गया बी की वजह से। ठीक है। वह होम जी बी मोमिनीन। अच्छा, यहाँ पे मैंने माँ मिसिंग कर दिया, सॉरी, माँ नहीं लगाया। वह माँ होम बी मोमिनीन, माहुम वह माँ होम बी मोमिनीन। तो वो हरगिज मोमिन नहीं है। इसमें कोई बी का मतलब आ रहा है? नहीं, नहीं आ रहा। हरगिज़ भी मोमिन नहीं और है। हाँ, वमा हुम भी मोमिनीन, मुनाफिकीन की बात हो रही है। वो कहते हैं हम जी ईमान लाए, लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं कि वो ईमान हरगिज ईमान नहीं लाएंगे। वो सिर्फ कहते हैं हम ईमान लाए। कुछ लोग होते हैं ना, सिर्फ उनका ईमान हलक से नीचे नहीं उतरता, अमल में नहीं आता। कलमा तो पढ़ते हैं, लेकिन शिर्क भी करते हैं साथ साथ। अल्लाह माफ करे। कब्रों पे भी जा रहे होते हैं, चढ़ावे भी चढ़ा रहे होते हैं, सब कुछ कर रहे होते हैं। तो ईमान लाना है तो पूरी तरह लाना है। तो यहाँ बी का मतलब ये बी जायदा है। जब भी कोई हर्फ, मिन जायदा भी आता है, कभी कभी मैं आपको मिसाल दूंगी, मिन जायदा भी आता है। ये जब हर्फ जायदा आता है तो उसका मिन का मतलब से होता है, उसका फिर तर्जुमा नहीं होता। तो आज इसको रिपीट करते करते मैंने आपको जो पॉइंट रह गए थे, तो ये पॉइंट रह गया था कि बी का तर्जुमा नहीं होगा लास्ट क्लास में। और दूसरा ये कि ये जो बी है ये जायदा है। जब भी जायदा हर्फ आता है तो उसका तर्जुमा नहीं होता, वो सिर्फ ताकीद के लिए होता है। मिन से भी ताकीद होती है, ताकीद होती है, उससे जुमले में ताकीद हो रही होती है। मिन के बाद जो इसम आ रहा होता है वो नकरा होता है और मजरूर हो रहा होता है, उसमें भी ताकीद हो रही होती है। तो ये आप भरा पड़ा है कुरान मिन की मिसालों से। अच्छा, ये जो दूसरे अल्फाज हैं ये फिर हम बाद में पढ़ेंगे। अब आज हमने ला पढ़ना है, और ला भी किसके लिए? नफी के लिए। ठीक है। तो इस दफा का पेपर आप लोग कर लें यही वाला, क्योंकि ये बहुत अच्छा पेपर है जो मैंने बनाया है। इसमें जो पेपर आपको भेजा नहीं, मैं भूल गई हूँ, आज मैं भेजूंगी आप। और नेक्स्ट वीक क्लास से पहले पहले मैं उसकी की भी भेज दूंगी, आप अपना पेपर चेक कर लीजिएगा। उसके बाद जो पेपर मैं भेजूंगी, फिर मैं आपको वो पेपर मल्टीपल चॉइस वाला भेज दूंगी। इस दफा का ये माँ उस्ताद वाला सर, पेपर, माँ वाला अस्सलाम पेपर वालेकुम आपने लिख उस्ताद के सर। करना है। लिख के, ये जरूरी है, इसलिए मैं बोल रही हूँ, ये लिख के पेपर करना जरूरी है।
اس کو کاپی میں اپنے نوٹ السلام علیکم استاذہ. وعلیکم السلام. جی جی بولیے. استاذہ ہمیں تو کوئی پیپر نہیں ملا. کی پیپر ہمیں ملا ہے آنسر کی ملی ہے، آنسر کی آئی ہے. جی آنسر کی ملی ہے بس. ہاں تو میں کوشچن بتا رہی پیپر ہوں نا نہیں کہ ملا. میں بھول گئی ہوں ڈالنا. نہیں استاذہ ان کا بھی نہیں ملا. یہ ماں کا تو چھوڑیے آپ، اس کا اس سے پہلے والا کا بھی نہیں ملا. ابھی تک کوئی نہیں پیپر ملا. مجھے تو آنسر مل کی گیا، ملی ہے، نا آنسر. کا بھی مل گیا، آنسر کی بھی مل گئی. آپ تھوڑا سا اوپر جا کے دیکھا کریں، اوپر صرف چیزیں ہوتی ہیں. منا کا بھی نہیں ملا میم مجھے بھی. ہمیں تو ملا. آپ لوگ اپنے آپ کو ایڈ کروائیں اور نام کے ساتھ ایڈ کروائیں، اپنے نام کے ساتھ ایڈ کروائیں. آپ لوگ ایسی کہاں فون پہ نمبر. ایڈ کروں استاذہ؟ ہاں آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں پرائیویٹ میں آپ کو ایڈ کر دوں گی. جی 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 انشاءاللہ کر لوں گی آج میری میں. آئی ڈی آپ کے پاس ہے تو اب مجھے میسج کریں کہ مجھے بیسک گرامر اس میں ڈال دیں، کیونکہ اچھی نہیں، طرح. اسی میں سے استاذہ آپ کا جو نمبر مل جاتا ہے نا تو میں میسج کر لوں گی. ہاں ٹھیک ہے، ایک گروپ بالکل میں سے جو مل جائے. بالکل جی بالکل. جی جی. چلیے جی ٹھیک. میم مجھے جزاک اللہ خیر استاذ. صحیح وہی ہے. تو میرے ساتھ چلیں، میرے ساتھ کمیونیٹ کر، بات چیت کریں. مجھے پتہ چلے میری کلاس میں، مجھے آپ کے ناموں کا بھی نہیں پتا ہوتا. آپ لوگ فون نمبر سے ایڈ کرتے ہیں خود کو. جب تک جڑیں گے نہیں نا پراپر، مجھ سے بات نہیں کریں گے اور میرے ساتھ کوشچن آنسر نہیں کریں گے، مائک پہ نہیں آئیں گے، مجھے نہیں پتا چلے گا میری کلاس میں کون کون ہے. پھر آپ کو میں صحیح طریقے سے پڑھا نہیں پاؤں گی. تو یہ ضروری ہے کہ آپ مائک پہ بھی آیا کریں. آ کے تھوڑا میں جب ریڈنگ کرواتی ہوں یا سمجھاتی ہوں یا کوئی کوشچن ہوتا ہے تو آ کے کیا کریں. چلیے ٹھیک ہے. لائے نفی جنس آجا. آج ہم نے نفی کے لیے لا کو پڑھنا ہے. پہلے ہم نے کس کو پڑھا تھا؟ ماں کو نفی کے لیے پڑھا تھا. آج ہم نے لا کو نفی کے لیے پڑھنا ہے. لا بھی نفی کے لیے ہوتا ہے نا. جی. جی اچھا اب یہ لا جو ہے نا اس کو کہتے ہیں لائے نفی جنس. صرف لا نہیں کہتے، نفی اس جنس. کو نفی جنس بھی کہتے ہیں. جنس کا مطلب پتا ہے آپ کو؟ پلیز مذکر مائک مؤنث. میوٹ کر لیں جب تک میں سمجھا رہی ہوں. مائک میوٹ کر لیں. اچھا شور آ رہا ہے نا. تو نفی کا مطلب تو آپ کو پتا ہے، نگیشن کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور جنس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جنس کا مطلب ہوتا ہے جینڈر. جینڈر پڑھا ہے نا ہم نے، اعراب، جنس. اسم کو 4 حالتوں میں جاننا ہوتا ہے. جنس، عدد، اور پھر کیا ہوتا ہے؟ وسعت. اس شور کی وجہ سے نا لوگ خود ہی اپنی کلاس بنا کے اپلوڈ کر دیتے ہیں یوٹیوب پہ، کیونکہ لوگ اپنے مائک قابو نہیں رکھتے تو پھر شور ہوتا ہے تو مشکل ہوتی ہے. تو اس لیے آپ لوگ تھوڑا سا اپنے آپ کو، تو یہ کلاس پھر اسی طرح چلتی رہے گی. اس طرح کی کوئی کلاس بھی نہیں ہے جو کہ مائک پہ بھی آتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں، پھر کوشچن بھی کرتے ہیں. اور یعنی یہ پراپر ایک کلاس ہے جیسے کلاس روم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس میں 2 طرفہ معاملہ ہوتا ہے. تو جنس کا مطلب ہے جینڈر. یہ آپ نے جنس کا پہلے پڑھا تھا. جینڈر اس کا مطلب ہوتا ہے، جینڈر کا مطلب ہوتا ہے کہ جیسے عورت کی جنس ہے، انسانوں کی، پورے انسانوں کی جنس ہے، جیسے فرشتے ہیں، یعنی پوری، جیسے کوئی پورا ایک جو یعنی جیسے آپ کہہ لیں کہ ایپل ہوتے ہیں. اب ایپل کی پوری ایک جنس ہے. کتنی ٹائپس کے ایپلز ہوتے ہیں آپ کو پتا ہے نا. تو وہ پوری ایک جنس ہے. اسی طرح گائے ہیں، گائے کی جنس، اس میں کتنی طرح کی گائے آ جاتی ہیں. تو جنس کا مطلب ہوتا ہے کہ پوری کی پوری جو وہ اس کا قبیلہ ہے یا جو بھی چیز ہے. اچھا اس کی نفی کس سے کرنی ہے؟ پوری یعنی جنس کی نفی کس سے کرنی ہے؟ لا سے کرنی ہے. پوری جنس کی، جینڈر کی نفی کر دینی ہے. اس کی ایک مثال دیتی ہوں. جیسے قرآن مجید میں آتا ہے نا، شروع میں آتا ہے لا ریبہ فیہ، ریبہ. اب یہ کیا ہے؟ ریب جو ہے نا شک کو کہتے ہیں. یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا نا کہ ریبہ کا کیا مطلب ہوتا ہے. ریب کا کیا مطلب ہے؟ شک ہوتا ہے. اب شک جو ہوتے ہیں بہت سی اقسام کے شک ہوتے ہیں. اس کے بہت سارے نام بھی ہوتے ہیں شک کے لیے عرب میں. تو پوری جو شک کی جنس ہے نا اس کی نفی کون کر رہا ہے؟ لا کر رہا ہے. پھر اسی طرح ہمارے کلمے میں آتا ہے لا الہ. اب یہ الہ کتنے ہوتے ہیں نا؟ الہ کا مطلب اللہ تو نہیں ہے نا. یہاں پہ ہمارا کلمہ ہے نا، تو اس میں لا الہ یعنی جتنے بھی خدا لوگوں نے بنا رکھے ہیں، جتنے بھی بنائے ہوئے ہیں. اب دیکھ لیں لوگوں نے کیا کیا چیز خدا بنائی ہوئی ہے. ان سارے خداؤں کی پوری جنس کی نفی کر رہا ہے یہ لا. یعنی کوئی بھی خدا جو تم نے جتنے بھی بنائے ہوئے اپنے اپنے،
ان کی سب کی نفی ہو رہی ہے یہاں پہ، خداؤں کی جنس کی نفی ہو رہی ہے. تو یہ جو آپ کا ہے نا لا الہ، اس پہ بھی زبر آ رہی ہے، یہاں بھی زبر آ رہی ہے، اور ایک ہی زبر آ رہی ہے. تو جب اس طرح کی بات ہوگی تو اس کو ہم کہتے ہیں لا نفی جنس، یعنی وہ لا جو پوری جنس میں سے نفی کر رہا ہے، پوری جنس کی نفی کر رہا ہے. اب ہم اس کو پڑھتے ہیں. اب آ جائیں مائک پہ، کون پڑھے گا؟ ہینڈ ریز آ جائیں. ہو گیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں چھوٹا سا پڑھوں؟ سبق ہے، انشاءاللہ ہم کر لیں گے اس کو آج اچھی طرح. پڑھیے. لا نفی جنس. لا نفی جنس وہ حروف ہے جو اسم نکرہ کی جنس سے خبر کی نفی کرتا ہے. اچھا، یہ جملہ سمجھ میں آیا؟ نہیں سمجھ میں آیا؟ آ بھی نہیں سکتا، میں بتاتی ہوں. لائے نفی جنس وہ حرف ہے. اب کیا حرف کیا ہے اس میں؟ لا ہی ہے نا. لا. ریبہ تو اسم ہے، الہ بھی اسم ہے. ٹھیک ہے، جی. یہ تو اسم 5 ہے. منٹ کے بعد میں بتا دیں. مائک میوٹ. اچھا، لائے نفی جنس وہ حرف ہے جو اسم نکرہ کی جنس سے. اب اسم نکرہ کون سا ہے؟ یہ والا جو اس کے بعد آ رہا ہے. ریبہ. ریب یہ نکرہ اسم ہے، الہن ہوتا ہے. لا لگنے سے پہلے یہ الہن ہوتا ہے، یہ ریبن ہوتا ہے. تو یہ نکرہ اسم ہے نا. جی. جو وہ لائے نفی جنس وہ حرف ہے، یعنی حرف ہے نا یہ لا. اچھا، جو اسم نکرہ کی جنس سے خبر کی نفی کرتا ہے. خبر کی ٹھیک ہے، اب نفی. خبر کیا ہے؟ خبر آپ کی لا ریبہ فی ہی ہے نا. جی. ٹھیک ہے نا. اب یہ خبر جار مجرور بن کے، یہ خبر قائم مقام خبر بن کے. تو فی ہی یعنی ہو کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ قرآن کی طرف جا رہی ہے. ہاں. قرآن کی طرف جا رہی ہے. اب فی ہے. کیا مطلب ہے کہ یہ وہ حرف ہے، لا حرف ہے جو کہ نکرہ اسم سے اپنی خبر کی نفی کر دیتا ہے. خبر کیا ہے؟ فی ہی، یعنی اس نہیں کوئی بھی شک. اب اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ نہیں کوئی نہیں ہے بھی اس شک میں شک. اس میں یعنی اس قرآن میں. قرآن میں. اس قرآن میں. تو قرآن کی یہ جو ہے، یہ قرآن جو آگے خبر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، اس کی اس میں سے نفی ہو رہی ہے. اب آپ دیکھیں، پھر دوبارہ پڑھتے ہیں. لائے نفی جنس وہ حرف ہے جو اسم نکرہ کی جنس سے، یعنی اس کے بعد لا کے بعد کیا آئے گا؟ اسم نکرہ آئے گا. اور وہ نکرہ کیا ہوگا؟ وہ اسم نکرہ کی جنس جو ہوگی، پوری جنس، میں نے بتا دیا پورے الہ اور پورے جتنے ریب ہیں، شک ہیں، ان کی جنس سے خبر کی نفی کرتا ہے، خبر کی نفی کر دیتا ہے. خبر کی نفی. اچھا آگے پڑھیں. اس کا اسم بغیر تنوین کے حالت نصب میں ہوتا ہے. ہاں ہے تو یہ نکرہ، لیکن بغیر تنوین کے آ رہا جی. ہے نا، اور اس کے اوپر ایک زبر آ رہی ہے. تو جب یہ والی سچویشن آئے گی نا، تو پھر وہ کیا ہوگا؟ لا، جب لا ہوگا وہ آپ کا لا نفی جنس ہوگا. یعنی اس کے بعد ایک نکرہ اسم ہوگا، ٹھیک ہے، لیکن وہ تنوین کے ساتھ نہیں ہوگا، وہ ایک زبر کے ساتھ ہوگا. پیش کے ساتھ بھی نہیں ہوگا، زیر کے ساتھ بھی نہیں ہوگا. تنوین کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، لیکن صرف زبر کے ساتھ ہوگا. حالت نصب میں ہوگا، بغیر تنوین کی حالت نصب میں ہوگا. آگے کیا ہے؟ آسانی کے لیے ہم جبکہ اس کی خبر حالت رفع میں ہوتی ہے. اس کی خبر حالت رفع میں ہوتی ہے، مرفوع ہوتی ہے خبر. خبر جو آگے آئے گی نا، خبر تو ہوتی ہی مرفوع ہے، آپ کو پتہ ہے نا. اچھا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو لا ہوتا ہے نا، ماں کی طرح جملہ اسمیہ پہ ہی داخل ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، آگے جملہ اسمیہ ہی ہے. الہ کیا ہے؟ وہ مبتدا ہے، اور اس کے آگے فی ہی کیا ہے؟ وہ خبر ہے. جملہ اسمیہ ہے وہ، اس کے اوپر یہ لا آ رہا ہے. اور لا آ کے کیا کر رہا ہے؟ اس نکرہ اسم کو ایک زبر کے ساتھ منصوب کر رہا ہے، اور خبر کو کچھ نہیں کر رہا، خبر کو ویسے ہی رہنے دے رہا. ابھی ہم نیچے مثالیں دیکھیں گے نا، پھر آپ کو سمجھ آئے. اچھا، آسانی کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر لا کے بعد کوئی نکرہ اسم بغیر تنوین کے حالت نصب میں نظر آئے تو یہ لا نفی جنس کہلاتا ہے. اس لا کو پھر آپ لائے نفی نہیں کہیں گے، لائے نفی بھی نہیں کہیں گے. لا کی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں، اس کو آپ کہیں گے لائے نفی جنس. اس کو کیسے پہچانیں گے؟ کہ اس کے بعد ایک اسم ہوگا جو ایک زبر کے ساتھ منصوب ہوگا. اب یہاں پہ دیکھیں مثال. جی، مثلا لا رجل
कायमुन। काइमुन। जी तो असल में क्या है, ये नकरा ही है ना, मार्फा तो नहीं है, इसके ऊपर जी अलिफ लाम तो नहीं आ रहा। ना हाँ, लेकिन ये नकरा जो है, ये पूरे मर्दों की जो जिन्स है उसकी नफी कर रहा है कि नहीं कर रहा? हाँ कर रहा है। कर रहा है। खबर में से नफी कर रहा है, खबर में से। इसका हाँ मतलब ये कायमुन। है कि, हाँ, आप देखिए इसके ऊपर एक जबर आ रही है, तो जब भी ये वाली सिचुएशन होगी कि ला आए, उसके बाद एक जबर वाला नकरा इसम आए, और उसके बाद खबर मरफू आए, तो ये क्या होगा? आपका लाए नफी जिन्स होगा। जिन्स। यही हमने ऊपर पढ़ा है। इन मर्दों की सारी जिन्स में से ये नफी कर रहा है, खबर की नफी कर रहा है। खबर क्या है? कायमुन। अब इसका तर्जुमा पढ़े। कोई आदमी खड़ा नहीं है। हाँ, कोई आदमी खड़ा नहीं, यानी इसका तर्जुमा आपने आदमी खड़ा नहीं है नहीं करना। नहीं कोई कहाँ थे। हाँ, काम। कोई, ये जो जबर आ रही है ना, ठीक है, और ला जी आ रहा है, इसका जो ला नफी जिन्स होता है, इसका तर्जुमा होता है कोई भी आदमी खड़ा नहीं है। ये देखें, कोई भी तर्जुमा नहीं आ रहा, ये देखें कोई भी तर्जुमा आ रहा है ना, तो जी जी यानी आ रहा है। कोई भी आदमी खड़ा नहीं है। इतनी इसमें ताकीद है, इतना जोर है इसमें। और ला इलाहा का क्या मतलब होता है? कलमे का हमारा कोई कोई भी इला नहीं है, ठीक है। सिवाय अल्लाह। कोई भी इला जो होता है वो अल्लाह, यानी गॉड्स होते हैं ना, जो लोगों ने जी बनाए हुए हैं, बहुत सारे लोग। हाँ, बुत बनाए हुए, ये वो उनको इला कहते हैं। हमारा जो अल्लाह है उसका नाम तो अल्लाह है, ठीक है। जी तो यानी कोई भी गॉड नहीं है, कोई भी गॉड नहीं है सिवाय अल्लाह के। अल्लाह। इल्लल्लाह, आगे इल्लल्लाह भी आता है ना। जी अच्छा, अब सबसे बड़ा गॉड क्या होता है? मैंने आपको शायद बताया हो या ना बताया हो। सबसे बड़ा जो गॉड होता है वो हमारे अंदर होता है, जो हमने बनाया होता है, और उसको कोई मानता भी नहीं है गॉड। हम अपनी मर्जी पे चलते हैं कि नहीं, अपने मूड पे चलते हैं ना। जी तो सही हमारा जो अंदर नफ्स है ना, वो सबसे बड़ा इलाह है हमारा। सही। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि कोई भी इलाह नहीं है, चाहे तुम्हारा नफ्स हो, चाहे बाहर तुमने कोई गॉड बनाया हुआ है, चाहे पैसा कमाने को डॉलर को बनाया हुआ है खुदा, कोई भी खुदा नहीं है, तुम्हारा कोई भी गॉड नहीं है सिवाय अल्लाह के। इल्लल्लाहु, फिर बताऊंगी ये हु क्यों आ रहा है, ठीक है, हा क्यों नहीं आ रहा यहाँ पे। तो इस पर जबर आ रही है, ये वाला मरफू है। तो ला इलाहा इल्लल्लाह, तो ये जो इलाहा आ रहा है एक जबर के साथ, कोई भी इला नहीं है मां सिवाय अल्लाह के, कोई भी माबूद बरहक नहीं है। पहले नफी की गई है और फिर असबात किया गया हमारे कलमे में। पहले नफी करो, सारे खुदाओं की नफी करो। कुरान में दाखिल होते हुए अल्लाह ने कहा ला रईब फीही, इसमें कोई भी शक नहीं है इस किताब में। अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें इसमें शक है, तो यहीं से वापस चले जाओ। कुरान मजीद का पहला जुमला क्या है? अलिफ लाम मीम के बाद अलिफ लाम, ज़ालिकल किताब। हाँ, ज़ालिकल किताब। ज़ालिकल किताबु ला रईबा, ये एक ही जुमला है पूरा, जी ला रईबा फीही। अगर तुम्हें कोई शक है ना इस किताब में, तो यहां से वापस निकल जाओ। शक वालों को हिदायत नहीं देती ये किताब। सारे डाउट्स निकाल के कि वाकई इस किताब में कोई शक नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुई है, फिर ये आती आपको हिदायत कर देगी। तो ये हो गया ला रजुला कायम। अब देखिए, खबर जो है मरफू भी आ रही है, नकरा भी आ रही है, बट ये नकरा इसम जो है एक जबर के साथ मंसूब हो गया, ठीक है। चलें जी। आगे। उर्दू उर्दू, में इस उर्दू में इस्लाह का तर्जुमा दरअसल अंदाजा में किया जा सकता है। अंदाज में नंबर 1 कोई ही नहीं, किसी किस्म का, किसी किस्म का है ही कोई नहीं। भी नहीं। नहीं। और फिर नहीं का तर्जुमा वो ला का तर्जुमा आ रहा है ना। ये जी जो आपको तर्जुमा बताया ना, कोई किसी किस्म का कोई भी, हाँ। ये इसका तर्जुमा बताया आपको। रजुल। रजुल्ला का तर्जुमा एक जबर के साथ आ रहा है ना, रजुल्ला, हाँ इसका तर्जुमा किसी आपको का। कोई बताया। ये ला का तर्जुमा तो नहीं आगे आ रहा है ना। हाँ आ गया। आ रहा है। अब बीच में कुछ भी डाल लो, कोई भी इला नहीं, किसी किस्म का भी कोई शक नहीं, ठीक है, जी कुछ भी बीच में आप डाल के फिल कर सकते हैं,
صحیح ہے, تو ترجمہ یہی ہوگا. آگے چلیے, مثالیں اور آ رہی ہیں. نوٹ لائے نفی جنس کے بارے میں مزید تفصیل ہم حصہ سوم میں پڑھیں گے. ہاں, اس کے بارے میں تھوڑی اور بھی تفصیل ہے, اس کو بعد میں پڑھیں گے. تھرڈ جو پورشن پڑھیں گے نا اس بک کا, تو پھر ابھی آپ کو سمپل بتایا ہے کہ کیا ہوگا. ایک جملہ اسمیہ ہوگا, ٹھیک ہے, جس میں یہ جی. نکرہ اسم ہوگا اور یہ بھی نکرہ ہوگا, ٹھیک ہے. اور یہ والا نکرہ اسم جو ہوگا یہ ایک لا کی وجہ سے ایک زبر کے ساتھ منصوب ہو جائے گا. یہ لا کیا کر رہا ہے, نکرہ کو ایک زبر کے ساتھ منصوب کر رہا ہے, نکرہ کو ہٹا کے. اور یہ کیا ہے, یہ خبر ہے, یہ نکرہ ہے. خبر تو ہوتی نکرہ مرفوع ہے نا, تو یہ تو اپنی جگہ پہ ویسے ہی قائم ہے. اب اس کا ترجمہ کریں. لا سرور دائمن, دائمن. ہاں دائمن اب سرور کیا ہوتا ہے, اردو میں بھی بولتے ہیں سرور, خوشی. خوشی, ٹھیک ہے. یعنی جی. کوئی بھی خوشی, اب خوشی کی جتنی بھی اجناس ہیں, جتنی بھی جنس ہیں, جی. ٹھیک ہے, خوشی کی بھی جنس ہوتی ہے نا. ہاں ہوتی ہے. ہاں, خوشی کی ساری جنس کی نفی کر رہا ہے یہ اللہ. کچھ لوگ کم خوش ہوتے ہیں, کچھ زیادہ ہوتے ہیں, کچھ بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں, کچھ ہائپر ہو جاتے ہیں. ہوتی ہے نا, خوشی کی بھی اقسام ہوتی ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کچھ جو ہوتے ہیں صرف اسمائل دے دیتے ہیں, کچھ اتنا بھی نہیں کرتے, خوش ہو رہتے ہیں ایسے. اب یہ کیا, لا سرور دائمن, یہ خبر ہے آپ کی. خبر کس کی ہے, خبر اللہ ہے نا. خبر اللہ نفی جنس کہیں گے اس کو. جنس کی ہے. جیسے ماں کی خبر کہا تھا نا, ماں کی خبر ماں کہا تھا نا, یا ماں کی خبر کہا تھا, اور انا کی خبر کہا تھا. بالکل اسی طرح یہ لا کی خبر ہے. خبر اللہ نفی جنس اس کا پورا نام ہے, ٹھیک ہے. اور سرورہ کیا ہے, وہ اسم اللہ ہے. بسم اللہ. اسم اللہ ہے یہ. تو اسم اور خبر میں یعنی جب اسم اور خبر ملتے ہیں تو کیا, یعنی مبتدا تھا نا پہلے, اب یہ کیا ہو گیا, اسم اللہ ہو گیا. تو اسم اللہ اور خبر اللہ جب ملیں گے تو وہ کیا بن جائیں گے, جملہ اسمی بنیں گے نا, ٹھیک ہے. جملہ اسمی بنیں گے, بنتے تو جملہ اسمی ہی ہے. انا کے آنے سے پہلے بھی وہ جملہ اسمی ہوتا ہے, اور انا کے آنے کے بعد بھی وہ جملہ اسمی ہوتا ہے. صرف مبتدا اور خبر کا نام بدل جاتا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح ماں کے آنے سے پہلے وہ مبتدا خبر ہوتا ہے, لیکن جب ماں آتا ہے تو ماں کا اسم بن جاتا ہے اور ماں کی خبر بن جاتا ہے. یہاں پہ بھی ایسے لکھا, یہ مبتدا تھا اور یہ خبر تھی. جب لا آیا تو اس نے اس کا نام بدل دیا, اسم لا کر لیا, اسم لا نفی جنس کر لیا, اور اس کا خبر لا نفی جنس کر لیا. چلے, لا ریب لا فیہ, آگے اکراہ فی الدین. ادھر سے پڑھیے آپ, ٹھیک ہے پڑھیے. اچھا, اب یہ بھی قرآن مجید کی آیت ہے. ہم تو ایسے ہی پڑھتے ہیں نا قرآن, دیکھتے ہی نہیں کیا ہو رہا ہے. میم آواز نہیں آ رہی ہے اچھی طرح سے. اچھا, آ جائے گی تھوڑی دیر میں. باقی کو بھی نہیں آ رہی. چارجنگ اس کی ختم ہوتی ہے بتاتا ہے وہ. جی نہیں آ رہی ہے, صحیح سے کٹ رہی ہے آواز. جی میم. اب آ رہی ہے بات. نہیں, آ جائے گی, ابھی تھوڑی دیر میں آ جائے گی. تھوڑی دیر کے لیے نا نیٹ کٹتا ہے. آپ لوگ مائک میوٹ رکھیے تاکہ میری آواز صحیح آئے. کبھی کبھی آپ کا مائک کھلا ہوتا ہے تو بھی میری آواز صحیح نہیں آ رہی ہوتی. آپ لوگ مائک میوٹ کر دیجیے, جو مائک پہ ہے بس ایک بندہ کھلا رکھے. اچھا, ہم آگے بڑھتے ہیں. ابھی ٹھیک ہے آواز. ہاں میم آئی. کسی کا مائک یہ آن ہے, شور آ رہا ہے. تو دائمن کے کیا مطلب کیا ہوا, کوئی آپ خوشی میں دائمن, کیا اپنے دائمن مائک کی کتنا کیا؟ کریں. ذلیل کرتے ہو, کیا ملا چلا چلا کے اس کو, کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے. ہماری کیوں نہیں ہوتا ہے تمہاری وجہ سے. ایک چیز ہے استعمال سیدھی ہوتی رہے, کچھ بھی نہیں ہوتا اس کو. طیبہ, آپ کا مائک کھلا ہوا ہے اور بہت شور آ رہا ہے آپ کے گھر سے. کلاس میں نہیں آیا کریں, پھر اس طرح کرنا ہے تو ریکارڈنگ سنا کریں. چلے, سسٹر میں پوچھ رہی تو تھی, ابھی دیکھیں یہ دائمن سب کا کچھ ریکارڈنگ میں آ گیا. ریکارڈنگ خراب ہو گئی ہے. چلیں, ابھی لا آگے کیا ہے, لا اکراہ اکراہ فی الدین.
हाँ, तो अब इसमें क्या है, इसका तर्जुमा करें। दीन में नहीं, दीन में कोई जबरदस्ती नहीं है। कोई नहीं, भी जोर जबरदस्ती नहीं है, कोई कोई भी। भी का तर्जुमा करना है। अच्छा, अभी आपने ऊपर क्या पढ़ा तर्जुमे में, कोई भी, किसी किस्म कोई की भी। भी जोर जबरदस्ती नहीं है। तर्जुमे में हाँ, फर्क करें। जी, कोई भी। कोई ग्रामर भी। पढ़ने के बाद आपको पता होना चाहिए ना तर्जुमा क्या हो रहा है। जी, कोई तो भी। ला इकराहा फिर दीनी, दीन में दाखिल करना हो ना। अब बच्चे फिर बाद दफा सवाल करते हैं कि आप हमें कहते हैं नमाज पढ़े, नमाज पढ़, नमाज, दीन में तो जोर जबरदस्ती है ही नहीं, तो फिर इसका क्या मतलब हुआ, बताएंगी थोड़ा सा। कि हम उनको नहीं कह सकते कि आप नमाज पढ़ो, उठ जाओ, नमाज का टाइम हो गया है, ऐसा बच्चों को नहीं कह सकते कह सकते हैं मगर ज्यादा सख्ती से नहीं। ना। मारना भी पड़ता है, ये 10 साल की तरबियत उम्र है में ना मारना जी, होता वालिदैन को तरबियत भी तो करनी होती है ना। है। नहीं, इसका मतलब ये है कि जब जी दीन में आ जाएंगे तब तो जोर जबरदस्ती है, अच्छा, लेकिन अच्छा, दीन में किसी को लाने के लिए आप जबरदस्ती नहीं कर सकते। अच्छा, किसी के ऊपर अच्छा इस्लाम को अच्छा मुसल्लत नहीं अच्छा, कर अच्छा। सकते तलवार के जोर पे अच्छा, या पे, ये मतलब है। इस्लाम अच्छा। में लान आने से पहले पहले की ये बात हो रही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे पहला फैलाया इस्लाम, अखलाक से फैलाया। हाँ, तलवार के जोर पे तो नहीं इस्लाम फैला ना। नहीं। तो हम किसी को हम जबरदस्ती गन पॉइंट पे आप बोले मुसलमान हो जाओ, ऐसा कर सकते हैं? कभी भी नहीं। वो इस्लाम तो कबूल ही नहीं है। इस्लाम तो खुशी खुशी इस्लाम में दाखिल होने का नाम है। कोई आप इस्लाम पेश कर सकते हैं, जबरदस्ती नहीं कर सकते। आप दूसरे पे इस्लाम को पेश कर सकते हैं, बता सकते हैं उनको कि ये इस्लाम है। आप उनके हाथ में कुरान दे सकते हैं, तर्जुमे वाला, इंग्लिश का, उर्दू का, लेकिन आप जबरदस्ती नहीं कर सकते। अगर वो जबरदस्ती करके वो इस्लाम में आ भी गया डर के मारे आपके गन पॉइंट पे, तो वो उसका इस्लाम कबूल नहीं है अल्लाह को, क्योंकि वो डर की वजह से उसने कबूल किया। इस्लाम तो जबरदस्ती का सौदा नहीं है, इस्लाम तो खुशी खुशी इस्लाम में आने का नाम। तो ये जो आयत है ना, इसमें इस्लाम से पहले आप जबरदस्ती नहीं करते, इस्लाम में आने के बाद आप जबरदस्ती कर सकते हैं। 10 साल का बच्चा हो जाए और उसको आपने मार के नमाज पढ़ानी है, उससे पहले पहले आप उसको प्यार से उसकी तरबियत करें, शौक दिलाएं। अगर वो 10 साल तक नहीं है, उसमें आदत होती, तो उसको फिर आप डांट डपट के मार के भी, वो ये मतलब समझ गए होंगे आप, ठीक है। तो जी ये मैम। इस्लाम से पहले की बात हो रही है। जब दीन में दाखिल हो गए तो फिर सब कुछ करना है आपको, ज़कात भी देनी है, रोजे भी रखने हैं, सब कुछ करना है। जो वो तो फिर इस्लाम कबूल ही नहीं है आपका, अगर आप नहीं कर रहे तो। अच्छा, आगे चलिए, नंबर आगे। ला तस्रीबा। अब अच्छा, ला फौजी, ये आपका तस्रीबा माइक है या नजमा का है खुला हुआ? ला तस्रीबा अलैकुमुल यौमा। ला तसरीबा, हाँ, ये अब किसके अल्फाज थे? यूसुफ अलैहिस्सलाम के, जब उनके भाइयों ने उनको पहचान लिया था, तो उस वक्त उन्होंने ये अल्फाज कहे थे। और फिर दोबारा कब आए थे, कब कहे थे अल्फाज? ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहे थे जब मक्का फतह किया था। ला तसरीबा अलैकुमुल यौमा, आज के दिन तुम पर क्या है, कोई सख्ती नहीं। यानी तुम क्या हो, मेरे भाई हो, भाइयों की तरह हो। जब मक्का फतह हुआ था तो उस वक्त भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जबरदस्ती नहीं की थी इस्लाम फैलाने के लिए। यानी तुमसे आज कोई पूछ गछ नहीं होगी, ये मतलब है इसका। ला तसरीबा अलैकुम वल यौम, या यानी किसी किस्म की कोई बाज पुरस नहीं होगी तुमसे, किसी किस्म की कोई भी बाज पुरस नहीं होगी। सूरह यूसुफ में ये आयत देख लीजिएगा, इसका तर्जुमा भी देखिएगा। और इकराहा तो आपको पता ही है ना, कराहत यानी इसका मतलब क्या होता है? हाँ, सख्ती। इसमें तो है वो ना, कोई भी सख्ती नहीं है दीन में, जोर जबरदस्ती जिसे कहते हैं ना। हाँ। अच्छा, आगे क्या? ला मिलहा फी हाजल तौमी। फामी, तो क्या मीनिंग होगा?
माँ मिलहा मिल्हा का मतलब होता है नमक, सॉल्ट, अच्छा जिसमें तलाकें भी हो जाती है ना, हमारे यहाँ तो तलाकें भी हो जाती हैं। खाने में सॉल्ट ना हो, मियाँ ने खाना फेंका, झगड़ा हुआ और बस खत्म। प्यार से भी तो समझाया जा सकता है ना कि आज ज्यादा हो गया, नेक्स्ट टाइम ख्याल रखना। हम्म, तो हो जाती है ना, गलती तो इंसानों से ही होती है, कभी हो जाता है तेज। अच्छा, ला मिल्हा फीहा ज़त्तामी, इस खाने में कोई भी नमक नहीं है, किसी किस्म का भी नमक नहीं है, यानी तुमने डाला ही नहीं है। कभी कभी ऐसा ही होता है कि हम डालने ही भूल हाँ, जाते हैं, नमक के बगैर ही और कभी कभी क्या करते हैं, ज्यादा डाल देते हैं। दोनों सूरतों में झगड़े होते हैं। हम्म, किसी किस्म का कोई भी नमक नहीं है। तो ये ला जो उसके बाद मंसूब इसम आ रहा है एक हरकत के साथ, ये मीम के साथ जो आता है ये इसम ही होता है, ये भी इसम है, इसको फेल मत समझें, इसको भी मत फेल समझें। इसमें ये सब इसम आ रहे हैं और ये एक जबर के साथ मंसूब आ रहे हैं, क्योंकि ये मुब्तदा है ना, मुब्तदा तो नऊन होता है। जी ठीक है, तो अब ये लाए नफी जिन्स का इसम बन गया है। फी हाजी तामी क्या बन जाएगा, खबर बन जाएगा। खबर बन जाएगी। हाजी तामी कौन सा मुरक्कब है, मुरकब इशारी, मतलब इशारी, इशारी, मुरक्कब इशारी, और फी के साथ मिलके मुरक्कब मुरकब पूरा जारी जारी बन जारी, जाए, पूरा जारी बन जारी बन जारी। जाएगा। अब ये हाँ क्या बनेगा, कायम मकाम खबर बनेगा, खबर क्योंकि खबर मौजूद नहीं है ना। यहाँ पे ला, जी इसका मतलब ये है कि खबर की जरूरत ही नहीं है। ला मिलहा मौजूदुन फी हाज़िहि तामी, तो हाँ मौजूदुन लगाने की जरूरत ही नहीं, बात समझ आ रही है। तो अब इसी को हम खबर बनाएंगे, कायम हाँ मकाम मकाम खबर। खबर कायम मकाम शुभ शिव जुमला भी कह लें, सिर्फ कायम मकाम शुभ खबर जुमला कह लें, सब्स्टिट्यूट है ये खबर का। असल खबर मौजूदुन है जो यहाँ पे नहीं है। अच्छा, अच्छा जी आगे पढ़िए, ज़ालिकल किताबु किताबु ला रैबा फीही ला रैब फीही, जी ये पूरा जुमला इस्मिया बन रहा है। ये लाए नफी जिन्स का इसम है रैबा, और ये लाए नफी जिन्स की खबर है। खबर है ठीक है, और फिर ये जी पूरा इस जुमला इस्मिया क्या बन रहा है, ये इस ज़ालिकल किताबु मुब्तदा की खबर बन रहा है। ये ये एक छोटा मिनी अंदर बना हुआ है जुमला इस्मिया, जो खबर के तौर पे आ रहा है, खबरू खबर खबर के तौर पे आ रहा है, और यहाँ पे ज़ालिकल किताबु मुब्तदा आ रहा है। मुब्तदा लेकिन ये वाला जो रैबा है ना, ये लाए नफी जिन्स का इसम है जी और ये उसकी खबर है, क्योंकि वो खबर है ला के बाद आ रहे हैं। सही है। उसके बाद हाजिहिल मजल्लतु, ला तस्वीरा फीहा ठीक है। अब क्या है, हाजिहिल मजल्लतु, ये आपका मुरक्कब इशारी बन गया, ये ला मुब्तदा बन गया, जुमला ये शुरू हो रहा है खबर जैसे इसमें ये मुब्तदा बनाया था मैंने इस, और जी आगे ये क्या है, ये एक और जुमला इस्मिया बन रहा है। ला नफी लाए नफी जिन्स है, और तस्वीर एक जबर के साथ तस्वीर आ रहा है, हाँ फीहा, ये खबर बन रही है, और खबर किसकी बन रही है, लाए नफी जिन्स की खबर बन रही है, और जिनस ये लाए नफी जिन्स का इसम बन रहा है। बन गया ये हाँ अलग से एक पूरा जुमला इस्मिया बन रहा है, और ये पूरा जुमला इस्मिया जो है ये खबर बन रहा है इस पिछले वाले मुब्तदा की, इस मुब्तदा की खबर बन रहा है। एक जुमला इस्मिया अंदर बन रहा है, और एक जुमला बार इस्मिया इसको मिला के बाहर से बन रहा है। ठीक है, तो ये पूरा जी टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा जुमला इस्मिया बन गया। तो इसको अभी छोड़ दें, इतना समझ लें कि बस ये ला जो है ये लाए नफी जिन्स है, उसके बाद ये तस्वीरा क्या है, ये इसमु लाए नफी जिन्स है, और फीहा खबरू लाए नफी जिन्स है। और इसका मीनिंग क्या होगा, इस रिसाले में, मजल्ला क्या होता कोई है, भी तस्वीर मैगजीन नहीं होता है, कोई भी तस्वीर नहीं नहीं है ना, जी कोई भी तस्वीर, की जो भी लाते हैं ना, इसी से तो जोर पैदा हो रहा है। ला तस्वीरा का मतलब जो है वो यहीं से आ रहा है, भी से आ रहा है, कोई भी तस्वीर नहीं है। अब यहाँ पे कोई किस्म का तो हम नहीं कर सकते ना तर्जमा, नहीं इसमें हम कर सकते हैं, इसके ज़ालिकल किताबु, ये किताब किसी किस्म का कोई शक नहीं है इसमें, या कोई भी शक नहीं है।
لیکن یہاں پہ ہم کیا کریں گے؟ کوئی بھی تصویر نہیں ہے. اگلا پڑھیے لاسٹ والا. لا حول ولا قوت الا باللہ. باللہ ہے نہیں ہوتا بھائی, باللہ نہیں, باللہ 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 ہی باللہ. ہاں ہے نا, یہ جو ہے یہ ہاں ہے نا, ہاں ٹھیک ہے. باللہ جیسے انگلش میں ہی ہوتا ہے نا ویسے پڑھنا ہے اس کو, ہی ہے نہیں پڑھنا. اپنا صحیح کرے مجہول طریقہ, یہ مجہول باللہ طریقہ ہے. باللہ الحمدو, الحمدو پڑھتے ہیں نا لوگ, آپ بولیے جی. الحمدو. الحمد. ہاں دو بولتے ہیں نا, دو جی تو نہیں دو بولتے نا. نہ. دو ہاں دو تو ہوتا دو ہے. جو پڑھتے ہیں نا, آپ دیکھیے گا, سنیے گا پاکستان میں کتنا پڑھا جاتا ہے, بچوں کو بھی ایسے ہی سکھا دیتے ہیں. الحمدللہ, الحمد للہ, ہی بھی نہیں بولتے, للہ ہی ہوتا ہے. تو عربی للہ میں عربی میں اے اور او کی آواز ساؤنڈ نہیں ہوتی, یہ دو ساؤنڈ عربی زبان میں نہیں ہوتی. یہ عربی پڑھتے ہوئے آپ نے دو ساؤنڈ نہیں نکالنی. او جیسے یہاں پہ الحمدو, یہ والی او ساؤنڈ ہو گئی, اور یہاں پہ جیسے آپ نے ہے پڑھا باللہ ہے, یہ اے کی ساؤنڈ اور او کی ساؤنڈ بالکل نکال دیں, عربی میں نہیں ہوتی. اگر عربی پڑھنی ہے صحیح کر کے قرآن پڑھنا ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے مجہول طریقے سے قرآن پڑھنا. میں نے بھی مجہول پڑھا ہے, لیکن جب مجھے پتہ لگا کہ یہ طریقہ مجہول ہے اور صحیح طریقہ کیا ہے, تو پھر میں نے اس کو اڈاپٹ کیا. ٹھیک ہے, تو ضرور جب علم آ جاتا ہے تو پھر آپ اس کو عمل بھی کرنا پڑتا ہے اس پہ. چلیے اب پڑھیے لا حول ولا قوت. اب یہ تو کتنا پڑھتے ہیں, باللہ ولا قوت, ہاں کوئی بھی طاقت نہیں اور کوئی بھی قوت نہیں ہے مگر سوائے اللہ, سوائے اللہ کے. باللہ, اللہ باللہ. باللہ. ہاں تو لا حول ولا قوت پہ بھی ایک زبر آ رہی ہے, تو ہم اس کا ترجمہ یہ نہیں کریں گے صرف نفی کا کر دیں, اس میں کوئی بھی کا ترجمہ کریں گے. کسی قسم کی کوئی طاقت نہیں. اس کا بھی ترجمہ صحیح کر کے آپ اس کو یاد کریں, اور اس کا بھی باقی جتنی چیزیں وہ میں نے بتا دی. اچھا جی, اب آ گیا, یہ اوپر والا آسان تھا سبق, مشکل تو نہیں تھا نا. نہیں لائن نفی آسان. جنس ہے, جملہ اسمیہ پہ یہ لا داخل ہوتا ہے, اور یہ اپنے اسم کو انا کی طرح منسوب کرتا ہے. یہ بھی انا بھی اپنے اسم کو منسوب کرتا ہے نا, ہے نا. جی تو یہ بھی اپنے جی اسم کو منسوب کرتا ہے, لیکن ایک زبر کے ساتھ کرتا ہے, دو زبر کے ساتھ نہیں کرتا. جب بھی آپ کو لا کے بعد ایک زبر کے ساتھ اسم منسوب نظر آئے تو اس کا ترجمہ آپ کیا کریں گے؟ کوئی بھی نہیں, کوئی کسی قسم کا بھی نہیں, یہ ترجمہ کریں. تو اتنی سی بات تھی اس میں. تو اب انشاءاللہ اس کو پہچان کے قرآن مجید میں کہاں کہاں تک, کچھ مثالیں تو قرآن میں آ گئیں, یہ بھی آ گئی, یہ بھی آ گئی, یہ بھی آ گئی, یہ بھی آ گئی, لا ریب فیہ, لا حول ولا قوت. ہم کتنا پڑھتے ہیں, یہ شیطان کو بگانے کے لیے نہیں پڑھنا ہوتا, ہم شیطان کو بگانے کے لیے پڑھتے ہیں, یہ ویسے ہی اس کا ورد کرنا ہوتا ہے. یہ جنت میں عرش کے اوپر سونے کے پانی سے لکھا ہوا یہ کلمہ, اتنا یہ قیمتی کلمہ ہے. 99 بیماریوں کا علاج ہے, صرف موت کا علاج نہیں ہے بس, باقی سب کا علاج ہے, ہر بیماری, ہر دکھ تکلیف کا علاج ہے. اس کو پڑھا کریں, چلتے پھرتے چولہے کے پاس. ضروری تو نہیں ہوتا کہ ہم مصلی پہ ہی بیٹھیں تو پھر دوپٹہ اوڑھیں تو پھر ہم اس کو باوضو ہو کے پڑھیں. آپ کی زبان ہر وقت پاک ہے, اس سے آپ پڑھ سکتے. ٹھیک ہے, آپ یہ پڑھیں, باقی جتنے ہیں درود وغیرہ وہ سب چھوٹے چھوٹے درود شریف پڑھا کریں. چلیں حروف ندا پہ آ جاتے ہیں. یہ بھی آسان ہے اس لیے میں پڑھا رہی ہوں. حروف ندا کیا سمجھتے ہیں؟ حروف ندا سے حروف کیا ہوتا ہے؟ پہلے مجھے بتائیں حروف کیا ہوتا ہے. یہ حروف پہ ایک کلمہ ہے نا استاذ صاحب؟ حرف کی, ہاں حرف کی جمع ہے نا, حرف واحد ہوتا ہے نا, اور حروف جمع جی ہوتی ہے. اب یہ چونکہ حروف ندا بہت سارے ہوتے ہیں نا, ٹھیک ہے نا, جی تو اس لیے جی حروف کی بات آئی ہے. اور ندا کیا ہوتا ہے؟ ندا کا مطلب ہوتا ہے پکارنا, پکارنا. جیسے فقیر آتا ہے نا باہر گلی میں, آپ دیکھتے ہوں گے آواز لگاتا ہے نا, اللہ کے نام پہ دے دو. اب تو گاڑیوں میں گھسے ہوتے ہیں,
आधा सर अंदर कर लेते हैं पूरा, आपकी गर्दन तक पहुंच जाते हैं, दो कुछ दो, ऐसे ही होता है ना। जी होता है। तो पहले बहुत तमीज से मांगते थे, अब तो अपना हक समझ के मांगते हैं, थोड़े पे राजी भी नहीं होते। तो इस्लाम में क्या हुक्म है कि जो ना मांगे उसको दो, जो लिपट के मांगे उसको मत दो, उसको मत दो जो लिपट लिपट के मांगता है। अच्छा जी, तो अब ये क्या है, हुरूफ निदा यानी वो हुरूफ जिनसे पुकारा जाता है। कोई मिसाल देंगी इसकी, कोई जिससे पुकारा जाता है किसी को? या अल्लाह। हाँ, जैसे अल्लाह को या से पुकारते हैं, ठीक है ना। और जी, या मोहम्मद, या या मोहम्मद, मोहम्मद, हाँ, या अब क्या होता है, वैसे तो या मोहम्मद अब्दुल्ला। दोनों होता है ना, वैसे तो हाँ मोहम्मद दोनों होता है ना, जी। लेकिन जब हम या लगाते हैं तो वो क्या हो जाता है, हम्म, ये भी उसकी ख्याल, तनवीन गिर जाती है उस्ताद साहब। उसकी तनवीर गिर तनवीन, जाती हाँ है। हाँ, वो एक पेश के साथ मरफू होता है फिर। सॉरी, हमने क्या लगाना है, हर्फ निदा लगाना है ना। तो यहाँ पर हम लगाएंगे हर्फ निदा, या लगाएंगे, या मोहम्मदू हो जाएगा, वलादुन होगा तो क्या हो जाएगा, या वलादू वलदू, हो जाएगा। वलदू। ठीक वलदू। है, तो या लगने से ये होता है। अब एक बात और याद रखनी है, फिर ये आप पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा, इसलिए मैं पहले बता रही हूँ कि अब यहाँ पे अलिफ लाम नहीं आ रहा, ठीक है, अब या नहीं, आ रहा है, मोहम्मद पे भी अलिफ लाम नहीं आ रहा। जैसे ही इसके ऊपर अलिफ लाम आएगा ना, या के बाद जो इसम आ रहा है उसके ऊपर अलिफ लाम आएगा, तो फिर या पे यहाँ या नहीं आएगा, फिर या अय्युहा आएगा, ठीक है। या जी मैं या वो फिर से कहिए। या अय्युहा, सिर्फ या नहीं आएगा। मसलन सिर्फ या अन्नास है ना, अन्नास है ना हाँ, मसलन, ठीक है। अब अन्नास जो है, इस पे आप या लगाएंगे तो कैसा लगेगा, या या अय्युहन अय्युहन नास। नास, या हाँ, तो अय्युहन। अब अब बुरा लगेगा यन्ना सुपरना। तो अल्लाह ताला ने कितना खूबसूरत कलाम बनाया कि इसके बीच में या के बाद अय्युहा भी डाल दो, अय्युहा, ठीक है। तो अय्युहा से एक खूबसूरत बन जाता है, या अय्युहन नासु। अय्युहन नास। तो अब क्या है, अय्युहा आएगा बीच में, लेकिन जब जब आप अल आई। हाँ, जब अल्लाह आएगा, जब इसको क्या कहते हैं, जो ला के या के बाद आता है उसको क्या कहते हैं, इसको तो अर्फ निदा जी, कहते हैं ना। इसको हुर्फ निदा कहते हैं जब या के बाद कोई भी इसम आए। हाँ, उसके बाद जो आता है मोहम्मद दू या वाला दू, जो भी आता है उसको क्या कहते हैं, मुनादा। मुनादा। उसको मुनादा कहते हैं, जबर के साथ, जी ठीक हाँ, है। मुनादा। हाँ, और एक और चीज भी होती है, एक और लफ्ज भी होता है, ये तो या हो गया पुनीदा, फिर मुनादा हो गया जो आगे आता है। एक वो होता है जो पुकार रहा होता है ना, जिससे फकीर आवाज लगाते गली में, तो वो पुकार रहा होता है, या फिर हम अल्लाह को पुकारते हैं, ठीक है। तो उसको क्या कहते हैं फिर, जो पुकार रहा होता है उसको मुनादी कहते हैं, जेर के साथ। अच्छा, मुनादी। मुनादी कौन होता है, पुकारने वाला, पुकारने वाला। मुनादी। जी। और मुनादी। मुनादा क्या होता है, जिसको पुकारा जा रहा होता है। अगर आप लड़के को पुकार रहे हैं तो लड़का, माँ लड़के को पुकार रही है अपने, तो लड़का क्या है, मुनादा है, लेकिन और माँ क्या है, मुनादी है। हम्म, हम अल्लाह को पुकारते हैं तो अल्लाह क्या है, या के बाद जो आ रहा है अल्लाह क्या है, अल्लाह मुनादा है और हम मुनादी हैं। हम मुनादी हैं। अच्छा, कभी कभी अल्लाह भी मुनादी होते हैं। अल्लाह कब मुनादी होते हैं, अल्लाह भी पुकारते हैं कभी, नहीं, कि हम ही अल्लाह को पुकारते हैं? हम पुकारते हैं अल्लाह को। अच्छा, तो अल्लाह नहीं, ताला अल्लाह रात भी को नहीं, पुकारते हैं ना रात में तहज्जुद के किससे पैर वक्त उठ में। के नहीं पुकारते तहज्जुद के जी टाइम? जी है कोई जो जी। गुनाहों को ए पुकारते हैं लोगों, ना, और हम ए सो लोगों। रहे होते हैं, तो उस वक्त अल्लाह मुनादी होते हैं, और सारा दिन हम क्या होते हैं, अल्लाह को मुनादा पुकारते हैं। कोई काम पड़े, कोई मुश्किल पड़े, या अल्लाह, या अल्लाह रहम, या अल्लाह रहम, या अल्लाह रहम। अभी में भी दुआएं करते हैं, दुआ नहीं करते। तो अल्लाह ताला से रहम की अपील करनी चाहिए। रहम जो है ना, रहमा, रहम, रहमत अल्लाह की, वो जन्नत है, जन्नत को रहमत कहा गया अल्लाह ताला। तो अल्लाह के रहम की वजह से मिलेंगे।
रहम की अपील करनी चाहिए अल्लाह। ठीक है, अब मुनादी और मुनादा का फर्क पता लग गया। जी जब हम अल्लाह को पुकारते हैं तो अल्लाह मुनादा होते हैं, जब अल्लाह हमें पुकारते हैं तो अल्लाह क्या होते हैं, मुनादी होते हैं। मुनादी। ये फर्क करना है। अच्छा चलें पढ़ते हैं, आगे सबक पढ़ते हैं। अब कोई और आके रीडिंग करे। फौजी आप छोड़ दें माइक, शाहीन आप आ जाएं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुर्फ निदा, निदा के मानी है पुकारना या बुलाना। हर जुबान में किसी को पुकारने के लिए कुछ अल्फाज मखसूस होते हैं। मसलन उर्दू में ए लड़के और अरे भाई, किसी को पुकारने के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें हुरूफ निदा कहते हैं, और जिसको पुकारा जाए वो मुनादा कहलाता है। जैसे ए लड़के में ए हुरूफ निदा है और लड़का मुनादा। अच्छा ठीक है, जिस ला के बाद जो आएगा वो मुनादा है, खड़ी जबर के साथ। ठीक है, खड़ी या अलिफ के साथ मुनादा। जी और जेर के साथ कौन होता है, जो पुकार रहा होता है। जी जो या के पीछे होता है ना, जो पुकार रहा होता है, या से पहले होता है, वो मुनादी होता है। ठीक है, और जो या के बाद जी होता है वो उस्ताद। मुनादा होता है। और जो मुनादा होता है वो एक पेश के साथ, जैसे हमने ऊपर लाइन नफी जिन्स का पढ़ा था ना, वो एक जबर के साथ हो रहा था ना, मंसूब हो रहा था। ये एक जी पेश के साथ मरफू हो रहा है। जी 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 इसके जब या लग जाता है या युहा लग जाता है तो फिर आगे दो पेश नहीं आ सकते, जी एक ही पेश आएगी। इस पर तो वैसे ही नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पे तो अलिफ लाम आया हुआ, तो एक ही पेश आ रही है ना। तो यहाँ जी पर एक दो पेश आ सकते हैं, तो उसमें से आपको एक पेश गिरानी होगी, या वलदू या रजुलू, है ना, तो कुछ भी जी करें। अच्छा अरबी में अच्छा इंग्लिश में पुकारने के लिए क्या लफ्ज होता है, हर जुबान में होते हैं ना। तो अगर हमने किसी लड़के को पुकारना है तो हम क्या कहेंगे, ओ यू, ऐसे कुछ ना। ओ हेलो यू भी कह सकते हेलो। हैं। ओ नहीं, हेलो तो ओ अलग बात होती है। पुकारने के लिए जो जी होता है ना, ओ ओ बॉय, जी ओ बॉय, या ओ यू नहीं लगाते, बस ओ बॉय, ओ कहते हैं। नहीं जी बोलिए क्या कह रही थी आप, कहिए। जी वही कह रही थी, ओ यू, या फिर ओ इफ यू बॉय, ओ अगर किसी, अगर ओ से ना नहीं सुन रहे हो बॉय तो को फिर नहीं यू भी बोलेंगे, कह दो। ऐसे ओ यू। जी चलो ठीक है, जी ओके जी सही है। अच्छा अरबी जी में जी इंग्लिश तो हमारे हाँ, हमारा अरबी में पुकारने के लिए, जी अरबी में पुकारने के लिए ज्यादातर हर्फ या इस्तेमाल होता है। हर्फ निदा या के इस्तेमाल की मुख्तलिफ सूरतें। मुनादा अगर मुफरद ओ मारिफा या नकीरा मुअय्यन हो, जैसे जैदुन, वलदुन, नारुन, मरियमु, इब्राहिमु, मूसा, तो जिन अस्मा पर तनवीन आती है इनकी तनवीन खत्म हो जाती है। ऐसे मुनादा को मबनी बरफा कहते हैं। मबनी बर रफा, ये अभी आपको थोड़ा सा मुश्किल लगेगा। वो ऊपर जो हमने पढ़ा था वो मबनी बर नसब था, ला के बाद जो इसम आ रहा था ना, उसको कहते हैं जी जी मबनी बर नसब। हमेशा एक ही जबर आती है अच्छा। ना, तो उसको कहते हैं मबनी हम्म। बर नसब। मैं बता देती हूँ, याद करो ना करो कोई बात नहीं है, बता देती हूँ। जो ला के बाद इसम होता है उसके पर वो मबनी बर नसब कहलाता है, क्योंकि उसके पर मबनी, एक ही जबर आती है। मबनी का मतलब होता है उसका इराक फिक्स्ड होता है ना, फिक्स्ड होता है, जबर के साथ फिक्स हाँ होता है। और यहाँ पर जो एक दम्मे के साथ फिक्स होता है, जो जैसे या जईदुन है तो या लगाएंगे तो या जईदू हो जाएगा, या वलदू हो जाएगा, या नारू हो जाएगा, या मरियम भी तो एक ही आ रहा है तो या मरियम ही रहेगा, या इब्राहिम ही रहेगा। अब मूसा पे कुछ भी नहीं आ रहा तो वो या मूसा ही रहेगा, है ना। जी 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 तो इसको फिर हम क्या जी कहते हैं, ये मबनी बर रफा। मबनी बर रफा। जी रफा का मतलब होता है एक पेश का आना। जी रफा जी पता है ना, रफा का रैप कैसे होता है, दो पेश या एक पेश के साथ होता है। दो पेश। नसब का जी दो जी दो जी जबर के साथ एक जबर के, जब एक ही जबर आ रही है तो फिर उसको मबनी बर नसब और मबनी बर रफा कहते हैं। जी अच्छा उस्ताद जी, साहब। अभी पढ़िए, या प्लस जईदुन। या प्लस जैदुन इज इक्वल टू या जैदू ए जैद। या प्लस नारुन इज इक्वल टू या नारुन ए आग। या या नारुन प्लस क्यों कहा है मरियमु आपने इज या इज नारुन क्यों कहा है। या नारू कहा, नहीं, सुनिएगा नहीं या रिकॉर्डिंग, नारू आगे कहा पढ़। उस्ताद साहब, चले पहले आगे। नारुन कहा मैंने। हाँ जी जी आगे। इंशाल्लाह। हाँ
या पढ़िए। मरियमु, हम्म, या प्लस मरियमु इज इक्वल टू या मरियमु ऐ मरियम, ये मबनी या बर प्लस रफा है, इब्राहिम। मबनी बर रफा, ठीक है, यानी इस पर जी एक ही पेश आएगी। जी उस्ताजा, आगे। जी हम्म, जी उस्ताजा। या प्लस इब्राहिमु इज इक्वल टू या इब्राहिमु ऐ इब्राहिम, हम्म, या प्लस मूसा इज इक्वल टू या मूसा ऐ मूसा। ठीक है। अब दूसरा, ये तो हो गया पहली बात। इसमें इन्होंने कहा था कि जी अगर आपका मुनादा जो होता है, मुनादा क्या होता है, जो या के बाद आता है, ये मुनादा है, जी ठीक है। जी जी इसको पुकारा जा रहा है ना, ये अर्फ निदा है जी और ये मुनादा है। अब जब इसको पुकारेंगे तो हम या ज़ैदुन नहीं कहेंगे, हम क्या कहेंगे, या ज़ैदू कहेंगे, या ठीक जी है, उस्ताजा, इज इक्वल टू। जी उस्ताजा, अच्छा, जी जी अब वो कह रहे हैं कि मुनादा अगर मुनादा, मुफरद हो, जी मारफा अगर हो मौरिफ, या जी नकरा हो, जी या नकरा मुअय्यन हो ना, अभी देखेंगे। हम्म मुफरद क्या होता है, मुफरद का जी मतलब होता है वन वर्ड। तो यहाँ पे एक मुनादा जो आ सिंगल रहा है ये वन वर्ड आ रहा है ना, जी मुफरद आ रहा है ना, मुरक्कब तो नहीं आ रहा, मुरक्कब जी इजाफी तो नहीं बन जी रहा, जी मुरक्कब उस्ताद, तौसीफी तो नहीं बन रहा, नहीं नहीं नहीं, मुफरद आ रहा है। मारफा आ रहा है कि नहीं, नहीं आ रहा, जी मारफा भी आ रहा है ना, मारफा आ रहा है ना, और जैतून, ये नकरा भी आ रहा है। जी तो यही इन्होंने बोला है कि मुनादा अगर जी मुफरद हो, मारफा हो या नकरा हो, कोई भी किस्म हो, कोई भी टाइप हो, तो फिर या लगाने से वो मबनी बर रफा हो जाता है, मबनी बर रफा हो जाता है, उसका एक जी पेश लगा देंगे, जी ठीक है। तो ये बात हो गई। अब दूसरा नंबर क्या है, मुनादा जी अगर जी मौरिफ बिल्लाम हो तो मुजक्कर के लिए हुर्फ निदा और मुनादा के दरमियान अय्युहा, और मोनस के लिए अय्यतुहा, अय्यतुहा का इजाफा करते हैं। चले पढ़े, या प्लस या प्लस अल रजुलु, या अय्युहर रजुलु, या, या प्लस अन नबियु, या अय्युहन नबियु, या प्लस अल बिंतु, या अय्युतुहल बिंतु, अच्छा, या यहाँ प्लस यहाँ बिंतु था अत्तिफलतु, ना, बिंतु मुअन्नस है ना, जी ठीक है, बिंतु मुअन्नस था तो जी या अय्युहा नहीं आया, क्या आया है, अय्युतुहल, अय्यतुहा। अय्यतुहा, ये जो ता है ये जी मुअन्नस के बीच में, ये मुअन्नस की ता जी लगी है जी बीच में। अगर इसको हटा हाँ दें तो या ये अय्युहा बन जाएगा, मुजक्कर बन जाएगा। तो जी मुनादा उस्ताद अगर साहब, मुअन्नस है तो या यतुहा आएगा, मुनादा अगर मुजक्कर है तो या अय्युहा आएगा। युहा, जी उस्ताद साहब। अब यहाँ पे भी देखिए ना उस्ताद साहब, तिफला का भी वैसे ही आ रहा है, हाँ या प्लस तिफलतु हाँ इज या अय्यतुहल तिफलतु, हाँ, तिफलतु क्या है, तिफल क्या होता है, बच्चा होता है, तिफलतु क्या होती बच्चा है, होता बच्ची है ना, होती है, बच्ची जी बच्ची जी बच्ची। जी तिफलन होता है तिफल बच्चा, बच्चा, तिफलत, जी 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 सही सही है उस्ताद साहब, उसके लिए सही आप क्या यूज करेंगे, तिफल, तिफलन के लिए आप तिफलू वाले फलाम वाला आएगा तो या अय्युहा यूज, या या अय्युह तिफलु आएगा। अब बच्ची है तो या अय्यतुह तिफलतु, ठीक है। अच्छा, या तिफलतु तो नहीं पढ़ेंगे ना, जी उस्ताद साहब, या तिफलतु तो नहीं पढ़ेंगे ना, इस तरह तो नहीं पढ़ेंगे ना, तिफला याद तो तो नहीं नहीं आएगा पढ़ेगी ना, जिसमें नहीं नहीं नहीं, हाँ, या नबी अय्यतुह, तो जी नहीं पढ़ेंगे ना, या अय्युहा जी नबी पढ़ेंगे, या जी जी इंसानू तो नहीं उस्ताद साहब, पढ़ेंगे ना, या इंसानू तो नहीं या पढ़ सकते, या रजूल नहीं तो नहीं पढ़ेंगे, पढ़ या सकते। अय्युहल इंसानु, जी, अब या यहाँ पर प्लस अन देखिए, नफ्स, जी नफ्स क्या होता है, ये या मोनस होता है, मोनस होता है ये। जी नफ्स जी क्या होता है, ये हमने पढ़ा था ना कि ये मोनस, मोनस होता है, मोनस होता है, मोनस समाई होता है ये। जी अब जी जब जी इस पे जी याद दाखिल होगा और इस पे अलिफ्लाम भी आ रहा हो तो फिर हम बीच में क्या लगाएंगे, या अय्यतुहा लगाएंगे। अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्नतु, अच्छा, तो अन नफ्सुल मुतमइन्ना तो कौन सा मुरक्कब बन रहा है, या अन नफ्सुल अय्यतुहल नफ्सुल मुतमइन्ना, मुतमइन्नतु, या को अलग कर दें वो तो अर्फ निदा है ना, ये कौन सा मुरक्कब बन रहा है, ये अन मुरक्कब नफ्सुल ये है मुतमइन्ना। उस्ताद साहब, ये है ना उस्ताद साहब, इजाफी, तौसीफ इजाफी भी का मुजाफ पे अलिफ्लाम आता है, नहीं आता, मुजाफ पे जैसा कब ये सही, अलिफ्लाम आता है, सॉरी मुजाफ पे तो सॉरी अलिफ्लाम नहीं नहीं आता। आता है, नहीं सही है, सही है, तौसीफी बन रहा है। हम्म, नफ्सुल अल मुतमइन्नतु,
ये उस्ताजा तौसीफी हो रहा है। तो सीफी है, ये नफ्स है, मोनस है, ये उसकी सिफ्त है। जी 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 उस्ताजा। ये भी मोनस है, ये भी मोनस है, ये भी मरफू है, ये भी मरफू है, ये भी जी मार्फ है, जी ये भी जी मार्फ है। और एक और क्या जी चीज है, सही। एक और चीज क्या है, इसमें 4 चीजों में बराबर होना चाहिए ना। जी अदद अदद में भी, जिन अदद में भी बराबर है, एराब में भी बराबर है। एराब से शुरू किया जी करें फिर जेंडर पे आया करें, एराब में बराबर है, मरफू है दोनों। जेंडर में आया तो ये मुन्नस है, ये भी मुन्नस है। अदद में आए तो ये वाहिद है, ये भी वाहिद है। ठीक है। और जी जी उसमें जी उस्ताजा। वसत में जाए तो ये मार्फ है, ये भी मार्फ है। तो जी चारों सही। हालतों में बराबर होता है। जब चारों हालतों में बराबर हो जी तो मुरक्कब तौसीफी होता है। जी जी उस्ताजा। एक और मुरक्कब भी होता है जो चारों हालतों में बराबर होता है, एक और मुरक्कब भी होता है जो चारों हालतों में बराबर होता है। वो भी आपने पढ़ा हुआ है और यहाँ भी आया भी था ऊपर। कौन सा मुरक्कब होता है? जैसे जालिकल किताबू, ये ये भी इशारे चारों ना हालतों उस्ताजा। में, हाँ ये भी चारों हालतों में इशारे। बराबर होता है। जी जी ये भी आप देखें, एराब में देखें, दोनों मरफू हैं। जी जालिका भी मरफू ही है ना, जी उस्ताजा। ये भी मरफू है, ये भी मरफू है। एराब के बाद जेंडर पे जी आ जाएं। जेंडर में क्या है, ये जी मुजक्कर है, ये भी मुजक्कर है। मुजक्कर है, ये भी मुजक्कर अदद है। जी अदद में आ जाए, ये वाहिद ये है, ये भी सिंगल है, वाहिद, ये भी ये वाहिद वाहिद है। है। जी फिर आ जी जाए और नीचे वसत में, वसत में जी क्या होता है? ये मारिफा है और ये भी मारिफा है। हाँ ये भी चारों हालतों में बराबर होता है। जी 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 ठीक है। किसी वजह से इसका एराब चेंज हो जाए ना, फी लग जाए, जी तो ये फी की वजह से ये मजरूर हो जाएगा ना, जी। तो फिर ये भी मजरूर हो जाएगा। ठीक है। फी की वजह से ये मजरूर हो जी गया उस्ताजा। तो ये भी मजरूर हो गया। अगर ये जी इसके पीछे इन्ना लगा दें तो इन्ना की वजह से ये मंसूब हो जाएगा। ठीक है। जी इन्ना आता है तो जी ये मंसूब हो जाता है ना, तो ये भी मंसूब हो जाएगा। हम्म। सही है। तो जी सही। अगर ये पीछे कुछ भी नहीं आ रहा, ना इन्ना आ रहा ना फी आ रहा, तो फिर ये भी मरफू है, ये भी मरफू है। तभी जालिकल सही। किताबू पेश लगी होती है ना, क्योंकि पीछे कुछ नहीं जी आ उस्ताजा। रहा। आयत शुरू हो रही है जालिकल किताबू से, तो पीछे तो कुछ भी नहीं है जो चेंज करेगा, तो इसलिए जालिकल जी किताबू आता है। तो ये छोटी छोटी बातें जो आपको समझना। मुरक्कबे इजाफी की मिसाल दें मुझे आप मुझे मिसाल दें मुरक्कबे इजाफी की कोई। जी और बताएं। उसमें काकी का जी तर्जमा आता है ना। जी जी किताब वाला दे। नहीं, उसको बताने देना उनको वहाँ वो वीक है, इसलिए मैं उनसे पूछ रही हूँ। उनका जी मुरक्कबे जी इजाफी जो उस्ताजा। है वीक है अभी। जी जी उस्ताजा बिल्कुल। बताएं। सिम अमामल मस्जिदी। अमामल अमामल मस्जिदी। मस्जिदी, ठीक है। जी और जी कोई? अ, अमामल मस्जिदी का मतलब क्या होता है? मस्जिद के मस्जिद के सामने। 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 हाँ, तो जी इमामुल मस्जिदी का क्या मतलब होगा? मस्जिद के इमाम। मस्जिद का इमाम या मस्जिद के इमाम। ठीक है। तो ये दोनों मुरक्कबे जी इजाफी हैं। जी ठीक है। उस्ताजा। अमाम जी क्या है? वो ज़र्फ है। जी अमाम ज़र्फ है। और इमाम क्या है? वो नाउन है। नाउन तो ये भी है, बट ईमान जी जो है ना, किसी चीज का नाम है ना, इमाम जी जी जेर के हाँ साथ। इमामुल मस्जिदी, जी इसके ऊपर पेश आएगी इमामुल मस्जिदी, इस पे जबर नहीं आएगी, अमाम पे जबर आएगी, जी अमामल उस्ताजा। मस्जिदी। जर्फ के ऊपर हमेशा जबर आती है। जी तहतल मस्जिद, तहतल, तहतश शजरती, तहतल मकतबी। तो जी जितने भी जर्फ आएंगे वो भी मुजाफ बनते हैं, लेकिन उनके ऊपर जबर आती है। ठीक है। जी लेकिन ये इसके जी ऊपर जी उस्ताजा। मुरक्कब इजाफी में पेश आता है। और कोई मिसाल? अल्लाह का रसूल, अल्लाह की किताब, अल्लाह का घर, बनाए जरा इनको। किताब। हाँ किताब। किताबुल्लाही। आ, बल्ला क्यों कह रही है? आ, किताब। किताबुल्लाही। बुल्लाही, हाँ। हाँ किताबुल्लाही। हम्म रसूलुल्लाही। हम्म किताबुल्लाही
اب یہ والا دیکھیں اس کے اوپر الف لام بھی نہیں آ رہا, تنوین بھی نہیں آ رہا, یہاں پہ زیر آ رہی ہے, تو یہ مرکب اضافی ہے. ٹھیک ہے, جی ابھی جی اسی جی پہ جی انا استاذہ, داخل کر دیں گے تو کیا ہو جائے گا, ان کتاب اللہ ہی ہو جائے گا, اور اس یہ کے نصب میں جائے گا نا, اگر ہاں زبر آ جائے گی. ٹھیک ہے, اگر اسی کے اوپر فی داخل کر دیں تو کیا ہو جائے گا, یہ جر میں چلا جائے گا, فی فی کتاب فی اللہ ہی کتاب ہو جائے گا. اللہ. جی جی استاذہ, تو یہ پھر اس کا نام مضاف کا چینج ہوتا رہتا ہے. جب اس کے اوپر ضمہ ہوتا جی ہے نا, کتاب اللہ ہی ہوتا ہے, تو پھر ہم کہتے ہیں کہ جی یہ مرکب اضافی مرفوع ہے. جب یہاں مرفوع پہ ہے, پیش جی ہو جی مرفوع ہے. ٹھیک جی ہے, اگر جی مضاف پہ ضمہ آ جائے, کیونکہ اس سے تو مجرور رہنا ہے, یہ تو مضاف ہے, اس سے تو آلویز مجرور رہنا. جہاں پہ جی اگر ضمہ آ جائے تو پھر کہتے ہیں مرکب اضافی کیا ہو رہا ہے, مرفوع ہو رہا ہے. ان لگام جی, سے زبر آ گئی تو پھر ہم کہتے ہیں مرکب اضافی منصوب ہو رہا ہے. سو ہو رہا ہے, جی جی, اور اگر زیر اس کی وجہ سے, فی کی وجہ سے زیر آ گیا ہے, مجرور ہو رہا ہے, تو مرکب تو مجرور اضافی ہو رہا ہے, مجرور ہو رہا ہے. جی جی تو پورا مرکب بھی مجرور ہو سکتا ہے نا, اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں جی کہ یہ پورا دیکھیں اب مرکب جاری بن گیا, فی سے ملٹیپلائی ہو کے جی کتاب اللہ مرکب اضافی فی کتاب اللہ پورا مجرور ہو گیا, تو پورا مرکب جاری بن گیا. تو اس لیے ہوتا ہے, اندر کوئی بھی جی مرکب جی ہوگا, باہر پھر جب جی لگے گا جی وہ سارا مجرور بن جائے گا, اور پھر اس کو ہم قائم مقام خبر بنا جی, سکتے ہیں, متعلق بھی بنا سکتے ہیں. متعلق ٹھیک ہے, بھی بنا, جی, ہاں متعلق کا بنائیں گے, اور قائم مقام خبر کا جب خبر بنائیں گے. موجود جب خبر موجود نہ ہو تو قائم مقام خبر بنائیں گے, جب خبر ہاں موجود ہو تو متعلق بنائیں گے. ہاں صحیح, بالکل صحیح. تو یہ چیزیں پیچھے میں ریپیٹ کرنی ہے تاکہ آپ لوگوں کو گرامر میں دلچسپی پیدا ہو, ورنہ تو آپ کو سمجھ نہیں ہے کہ تو آپ چھوڑ کے چلے جائیں گے, بولیں گے میں تو سمجھ نہیں آ رہا. تو پچھلوں کو بھی ریپیٹ کرنا ہے. نہیں نہیں اور استاد, جب سے آپ سے سیکھ رہے جب سے آپ سے سیکھ رہی ہوں تو بہت زیادہ انٹرسٹ پیدا ہوا ہے مجھ میں, الحمدللہ. دیکھیں میرے ساتھ اس بھی میں الحمدللہ. ایک بات آپ ہمیشہ یاد رکھیں, میں کچھ بھی نہیں ہوں, آپ کچھ بھی نہیں ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ اللہ کا جی نور ہے. علم کیا ہے, نور ہے, اللہ کا نور ہے, وہ آپ کو سکھا رہا ہے. میں نہیں ہوں گی تب بھی ان کو, آپ کو کوئی نہ کوئی کہیں سے کوئی اور جگہ مل جائے گی, آپ اس کو سیکھیں گے. میں نے تو صرف آپ کے اندر انٹرسٹ پیدا کر دیا, بس جی, اب آپ اس کو بالکل بالکل چھوڑیں گے استاد, نہیں. تو سسٹر نہ سزا میں نہیں, کچھ ہوں نہ آپ کچھ ہیں, پیچھے اللہ کی ذات ہے جس نے ہمیں جوڑا ہے. میں کو بے نکال دیں شک, زندگیوں سے, مگر جی یہ جی نور ہے سکھانے جو کا آپ بھی کو کھینچ کے لایا ہے. اللہ تعالیٰ ہیں جو اندھیروں سے نکال کے اجالوں میں لاتے ہیں ہمیں. ٹھیک ہے, جی اللہ جی تعالیٰ جی اندھیروں سے جی نکال بالکل, کے نور میں لائے ہیں ہمیں. اللہ ہیں اس پیچھے, طرح سب کچھ کرنے والے وہ ہیں. بہت سے لوگ ہیں جو آتے ہیں اور چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. تو اس مگر نور جو سے جڑنا ہے آپ نے, مجھ سے نہیں جڑنا. میں نہیں ہوں گی جی تب بھی آپ نے سیکھنا ہے. ٹھیک ہے, اور میرا کام تھا جی آپ کے جی اندر انشاءاللہ, انٹرسٹ پیدا کرنا, آپ کو جوڑ دینا, وہ میں نے کر دیا. بٹ آپ اور کا وہ سکھانے ایبلٹی کا بالکل وہ بالکل طریقہ, استاد ایبلٹی بھی صاحب, میرے ہاں، اندر اللہ نے ہی ڈالی ہے, اللہ نے ہی ڈالی ہے, ہاں، جو یہ میری آپ کا بات آپ پہ اثر کرتی ہے, کیونکہ دل سے نکلتی ہے نا تو وہ کرتی ہے. یہ سکھانے کا طریقہ آپ کا بہت اچھا ہے, اس سے بھی زیادہ اچھی سمجھ ابھی دیکھیں میں یہ آ اتنے رہی بڑے ہم نے 2 جی لیسن بالکل آج, بالکل, ماشاء اللہ. ہم نے 2 لیسن کر لیے نا آج. اچھا, اب اس کی تھوڑی سی ہم پریکٹس کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا اس میں ایک رول اور بھی ہے, تو اس کو بھی میں کروا ہی دیتی ہوں. ٹھیک ہے نا, ابھی تک ہم نے پڑھا تھا منادہ مفرد تھا. منادہ کیا تھا, جی, مفرد تھا. اوپر جو ہم نے کیا الناس وغیرہ, مفرد تھا, اور وہ جی جو تھا منادہ مفرد تھا. یا کے بعد جو آ رہا تھا نا, دونوں منادہ مفرد تھے, جی, ایک الف لام والا تھا اور ایک بغیر الف لام والا تھا. جب بغیر الف لام والا بالکل, آیا تو اس کے ساتھ یا لگا, جب الف لام والا آیا تو اس کے ساتھ ایوہا لگا, اور مؤنث منادے کے ساتھ یا ایتھا لگا. ایتھا, اب آ رہا ہے جی, مرکب منادہ. کچھ لوگوں کے نام جو اچھا, ہوتے ہیں وہ مرکب اضافی کی صورت میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, کچھ لوگوں کے نام جیسے جی, عبد الرحمن, ہم تو بلاتے ہی غلط ہے عبد الرحمن. عبد الرحمن بلاتے ہیں, عبداللہ بلاتے ہیں نا, یہ غلط ہے طریقہ بلانے کا. جب آپ اس کو پکارتے ہیں تو آپ کو عبداللہ, عربوں سے سننا, عرب کیسے بلاتے ہیں اپنے بچوں کو, زبر کے ساتھ بلا رہے ہوتے ہیں. عبداللہ نہیں, عبداللہ لکھنے میں آئے گا, پاسپورٹ پہ لکھیں گے تو عبداللہ لکھیں گے, جب پکاریں گے تو عبداللہ پکاریں گے. ٹھیک ہے,
अच्छा हाँ, जी जी या जी लगाएं या ना लगाएं, जी पुकारते हुए आपने अब्दुल्ला करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे अच्छा ये मुरक्कब है ना, मुरक्कब इजाफी है कि नहीं है? है ना, हाँ। अब्दुल्ला अब है, इस पर मुरक्कब जब या इजाफी है। लगे, अब इस पर जब या लगेगा तब क्या होगा? हम्म मुजाफ की या हरकत चेंज होगी, ये हरकत चेंज होगी, ये वाली जी तो ऑलरेडी जेर ही है ना, ये वाली नहीं चेंज जी करनी, इसको तो रहना जी ही जेर ही है, इसकी हरकत आपने जी चेंज कर दी, तो ये क्या बन गया? या अब्दुल्ला। अब्दुल्ला है जी अच्छा, अब ये मुनादा, पहले मुनादा आपने मुफरत पढ़ा, ठीक है, उसमें दो तरह का पढ़ा, एक तो बगैर लाम की और एक लाम वाला, वो हमने कंप्लीट कर लिया। अभी मुनादा जो जी आ रहा है वो मुफरत नहीं आ रहा, मुरक्कब आ रहा है, जी और मुरक्कब में क्या आ रहा है? मुरक्कब इजाफी आ रहा है। अच्छा ये हमेशा मुरक्कब इजाफी ही होता है। इसके ऊपर जब या हम्म हरफ निदा या लगाएंगे तो फिर क्या होगा? हम्म, मुदाफ जो होगा ना उसके ऊपर जबर आ जाएगी। जी अब मंसूब ये, हो जाएगा। हाँ, ये असल में क्या था, ये अब्दुल्ला था ना, जब या जी लगाया तो या अब्दुल्ला नहीं कह सकते, अब या क्या कहेंगे? या अब्दुल्ला हाँ। इसी तरह उख्तु हारून ना, ये भी मुरक्कब इजाफी है, जी ये भी हारून मुरक्कब, की बहन। ये मजरूर है, और ये आपका, हम्म ये जबर के साथ ही मजरूर होता है, क्योंकि ये क्या है? गैर मुनसरिफ है ना, गैर मुनसरिफ जो होता है उसके जी ऊपर जेर नहीं आती। तो जी ये जी मजरूर है, ये मुदाफिल है, और ये आपका मुदाफ है, ठीक है। जी अब जब या जी लगेगी इसके ऊपर तो ये क्या हो जाएगा? उख्ता हारून हो जाएगा, ये हो। जी वैसे उख्तु हारून था, नाम क्या था? उख्तु हारून था, लेकिन जब उसको पुकारा तो या उख्ता हारून आ। अब क्या जी करना है? रब्बुना, पुकारते हैं ना रब को, जी है ना, रब्बुना। जी जी असल में रब्बुना होता है, कुरान मजीद में दोनों तरह से लिखा होता है। जब हम दुआ मांग रहे होते हैं तो हम कहते हैं रब्बना ज़लमना अनफुसना, लेकिन कुरान मजीद में रब्बुना भी आता है। अब जब या नहीं जी लगा होता, जब हम पुकार नहीं रहे होते तो हम कहते हैं रब्बुना, जब हम पुकार रहे होते हैं तो क्या आता है? फिर रब्बना आता है, ठीक है। या जी इसका जी मतलब ये होता है जी जी जो हम पुकार रहे हैं उसमें या भी है। तो ये आपका क्या जी हो गया? या रब्बना हो गया, रब्बुना से या रब्बना हो गया। रब्बी जो था वो क्या हुआ? रब्बी था, या लगा तो वो या रब्बी ही, या रब्बी हो गया। अब इसने भी जबर लेनी थी ना, रब्बा होना था ना। वैसे उसी तरह से इसमें चेंजेस नहीं है। जी हाँ, जी नहीं, ये चेंजेस आए हैं, लेकिन या ने इसको नीचे खींच लिया। जी या साकिना डिमांड करती है ना जेर। हाँ, डिमांड करती है, ये या रब्बा बना ना, ये रहा, जो या लगाने से जी रब्बा बन गया, प्लस या जी भी था आगे, तो इस या ने क्या किया? इस जी जबर को नीचे खींचा और रब्बी बना लिया। तो या जी रब्बी में जी फिर जी आपने कुछ नहीं, जबर नहीं लगानी, क्योंकि वो जबर को लगाएंगी भी तो वो नीचे खींच लेगी, तो फायदा ही नहीं है। जी तो वैसे का जी वैसे जी ही आपने लिया। रब्बा नाम है, रब्बू ना था रब्बा। अच्छा, अब मैं आपको एक बताती हूँ, जैसे आप बोलते हैं जी रब्बुल आलमीन, है ना, जी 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 रब्बुल आलमीन। अब या जब पुकारते हैं रब को तो क्या कहते हैं? या रब्बल आलमीन बोलेंगे ना, या जब हम्म, बोलेंगे तो। ये भी मुरक्कब हम्म, इजाफी है, ठीक है। ये रब क्या है? जी मुजाफ है, और ये भी जी मुजाफिल है। तो इसमें क्या होगा? अब या लग गया तो या रब्बुल आलमीन नहीं बोलना, बोलना है या रब्बल आलमीन। जी हम तब भी या लगा के भी हम रब्बुल आलमीन बोलते रहते हैं, क्योंकि ग्रामर नहीं पता होती ना, कि या जी लगाने से मुजाफ के ऊपर जबर आ जाती है। तो जब भी आप अभी हम्म, आपको पुकारिए ना या के साथ, तो या रब्बल आलमीन बोलिए। और भी मिसालें हैं बहुत सारी, ठीक है। तो जैसे जी अब्दुर्रहमान होता है, अब नाम क्या? अब्दुर्रहमान है, ये भी मुरक्कब है ना, हम्म, अब्दुर्रहमान, ठीक है, रहमान। और ये भी मुरक्कब इजाफी है, ठीक है। अब इसके पीछे जब या जी लगाते हैं तो कैसे पुकारेंगे? या अब्दुर्रहमान, या अब्दुर रहमानी या ऐसे। हाँ, तो फिर अरब लोग क्या करते हैं? तो या नहीं लगाते, बल्कि सिर्फ अब्दुर्रहमान पुकारते हैं, वो या नहीं पुकारते। या लगाने की जरूरत नहीं है, जब जी पुकार रहे हैं सिर्फ अब्दुर्रहमान भी कह सकते। लिखने में जो है या लगाना चाहिए, जैसे रब्बुना तो या रब्बना हो जाता है। लेकिन जब हम पुकार रहे थे तो हम तो या रब्बना तो नहीं दुआ में लगाते हैं ना, शुरू में क्या लगाते हैं? नहीं नहीं रब्बना ही रब्बना लगाते जी हैं। ये जबर हमें बता रही होती है कि यहाँ से गिरा हुआ है,
یہ زبر ہمیں بتا رہی ہوتی ہے کہ یا گرا ہوا ہے بیچ میں سے، ربنا میں سے، بنا تو ربنا ہے، یہ زبر ہی تو ہمیں بتا رہی ہے کہ یا تھا پیچھے جو گر گیا، اختہ ہارون میں سے یا گر جاتا ہے تو اختہ ہارون رہ جاتا ہے، اختہ ہارون ہی کیسے، ٹھیک ہے. چلیں تو ہو گیا آپ کا لیسن، کافی ہے آج، اس پہ تھوڑا سا غور کیجیے گا. تو منادہ جو ہوتا ہے وہ مفرد بھی ہوتا ہے اور مرکب بھی ہوتا ہے. جب مرکب ہوگا تو مرکب اضافی بن کے آئے گا اور اس کے مضاف پہ زبر آ جاتی ہے، بس اسی بات ہے. جس کو سمجھ نہ آیا ہو یا لیٹ آیا ہو تو لیکچر کو دوبارہ سن لے، کلاس کے ساتھ ساتھ چلیں، ورنہ پیچھے رہ جائیں گے تو شیطان آ جائے گا فوراً، بولے گا چھوڑ دو یار یہ تو بہت مشکل ہے اور اس کے لیے تو بہت ٹائم چاہیے. ٹھیک ہے، تو غافل نہیں ہونا کلاس سے، ٹھیک ہے. اس کلاس کو پکا پکڑ لیں، یہ بیسک لسان القرآن ہم پڑھیں، ایسا ایسا پھر ایڈوانس پہ جائیں گے اسٹیپ بائی اسٹیپ، ٹھیک ہے. جی میم. چلیں بھائی، جی سب کو انشاءاللہ. مائک پہ نہیں لے سکی، معذرت، لیکن میرا دل چاہتا ہے میں سب کو لیا کروں اور سب آئیں مائک پہ، لیکن انشاءاللہ اگر آپ کو سمجھ آ رہا ہے اور کچھ لے کے جا رہے ہیں کلاس سے تو میرے لیے یہی بہت ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. پھر میں آج ماں کا بھیجتی ہوں ابھی ٹیسٹ، ماں کا ٹیسٹ آپ لکھ کے کریں گے، اس کے بعد جتنے ٹیسٹ آئیں گے وہ میں بھیجوں گی کس میں، ملٹیپل چوائس میں، تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو، آپ ٹک ٹک کریں اور اسی وقت آپ کو نمبر پتہ چل جائے. ٹھیک ہے، جی استاذہ ایک درخواست تھی آپ سے، جتنے بھی ہو بولیے. چکے نا ابھی تک، جتنے بھی ابھی تک ہو چکے نا چیپٹرز، آپ ہر ایک کا بھیج دینا اگر مناسب ہے تو. ہاں شروع سے بھیجنے پڑیں گے نا پھر آپ کو. جی استاذہ ایک بھی نہیں ہم نے پہلے کیا ہے ابھی تک، صرف ہاں ایک ہی آنسرس ٹھیک ہے ملے تھے بھیجتے ہیں. ہم کو. جی ہاں بس آپ جی تھوڑے جم انشاءاللہ. جائیں کلاس میں، مجھے یہی ہوتا ہے کبھی آ رہے ہوتے ہیں کبھی نہیں آ رہے ہوتے، تو پھر کلاس کو صحیح کر کے چلانا ہے نا، تو پھر آپ کی حاضری ضروری ہے. ہاں جی ٹھیک ہے، انشاءاللہ. جتنی حاضری اچھی ہوتی ہے اتنا اچھی کلاس جاتی ہے. پڑھنے میں بھی اور مزہ آتا ہے. اللہ لاکھ بڑی لاکھ مشکل، جی بالکل ہاں بالکل بہن. اللہ کا شکر ادا کریں اور جڑے. ٹھیک ہے، اللہ آپ کو انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک پلیٹ فارم دیا ہے، اس کے اوپر آپ پڑھیں. اور دیکھیں اللہ یوٹیوب پہ بھی چلا جاتا ہے، اگر آپ کلاس کسی وجہ سے مس کر رہے ہیں، کہیں ٹریول کر رہے ہیں، ہو جاتی ہے نا کبھی نہ، تو پھر آپ جی جی ریکارڈنگ بھی ہوتا ہے. سن لیتے ہیں. ہاں وہ اور کرتے ہیں. ویڈیو بھی بالکل ایسی ہی ہوتی ہے جیسے میں یہاں پہ کلاس لے رہی ہوں، بالکل وہی ہوتی ہے، صرف اس میں آپ پڑھ نہیں سکتے، کوشچن نہیں کر سکتے، بس یہ ہوتا ہے. تو ہاں بہتر ہے کہ آپ کلاس جوائن کریں اور پڑھیں بھی اور آ کے کوشچن بھی کریں، اپنی کنفیوژن کو دور کریں. اور اگر میں ٹیسٹ دوں گی نا آپ کو، ملٹیپل چوائس کے دے دیتی ہوں، شروع سے دے دیتی ہوں، جی تو وہ تو اچھا آپ رہے گا استاذہ. ایک دن میں 5 ٹیسٹ کر لیں گے، 10 بھی کر لیں گے، انشاءاللہ انشاءاللہ کیونکہ وہ استاذہ تو ایک آپ نے بار ٹک بیٹھیں ٹک گے ہی تو کرنے سب ہیں نا، کر ہی تو لیں اپنے گے. آپ کو دیکھنا ہے. جی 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 تو اس میں جی یہ جی. آپشن رکھوں گی کہ آپ اس کو بار بار کر سکتے ہیں، اپنے ریویژن کے لیے نا ایک ہی ٹیسٹ کو بار بار دہرا سکتے ہیں. مثلا پہلے ٹیسٹ میں آپ کی 3-4 جی غلطیاں آ گئیں تو آپ اس کو دوبارہ ٹرائی کر لیں. ہاں اچھا صحیح. اس جی جب غلطی آپ کریں گے نا تو اس کے نیچے اس کا صحیح والا آنسر بھی لکھا ہوتا ہے، ہاں اس کا آنسر بھی لکھا ہوتا ہے صحیح والا. ہوں. تو وہ جو ہے پھر بھائی آپ نے جو آنسر دیا ہے وہ رانگ ہے، اس کی یہ والا صحیح ہے، تو پھر آپ کو آہستہ آہستہ کیا ہوگا، وہ یاد ہو جائیں گے. اپنی صحیح ہے، غلطی کا احساس ہوگا. ہاں جی جی غلطی کا جی خود چیکنگ کریں، خود اپنا سب جتنا آپ خود کریں گے نا اتنا زیادہ اچھا ہے آپ کے لیے. جی جی. اپنا آپ کا پارٹ زیادہ ہونا چاہیے. میں تو بس اب آئی ہوں، سیٹرڈے کو آئی ہوں، کلاس لیا، میں چلی جاؤں گی، بہت ہوا تو آپ کو ٹیسٹ بھیج دوں گی، میں نے تو اور کچھ نہیں کرنا. ہر جگہ یہی ہوتا ہے، اسکولوں میں بھی یہی ہوتا ہے، یونیورسٹیوں میں بھی یہی ہوتا ہے. جی لیکچرر آتا ہے وہ دیتا ہے لیکچر، وہ چلا جاتا ہے، باقی کام تو اسٹوڈنٹ ہی کرنا ہے نا. اب اسٹوڈنٹ کا کام ٹیچر تو نہیں کر سکتا، یہ کر سکتا ہے اس کی جگہ سبق یاد کرے، پریکٹس کرے، وہ سب پیپر بھی اسی کی جگہ پیپر بھی بیٹھ کے دے دے، ہے نا، ایسا تو نہیں ہوتا. جی. ٹھیک ہے چلیے، اوکے، جزاکم اللہ خیر کثیر. جزاک اللہ خیر استاذہ. سبحانک اللہم جی وبحمدک، جی. اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگوں نے ایسے پڑھنا ہے کہ جیسے آپ نے پڑھانا ہے آگے، جیسے میں نے پڑھا ہے. جب آپ اچھے اسٹوڈنٹ ہوں گے نا تو آپ اچھے ٹیچرز بھی بنیں گے، چاہے آپ اپنے بچوں کو ہی بعد میں پڑھائیں، لیکن آپ اچھے ٹیچر بھی بنیں گے. پھر جو اچھا اسٹوڈنٹ نہیں ہوتا پھر وہ اسی طرح کا ہوتا ہے، ٹیچر بھی ایسے ہی بنتا ہے. کلاس میں جاتا اس کی تیاری نہیں ہوتی، میں نے کیا پڑھانا اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا، تو بس پھر کنفیوز ہی رہتے ہیں اسٹوڈنٹ. چلیے اوکے جی، اللہ حافظ. اللہ حافظ. کل بھی کلاس ہے، کل ہماری مدینہ بک کی کلاس 2 شروع ہو رہی ہے، اس کو بھی جوائن کریں. جی انشاءاللہ بک ضرور. 2 ہم شروع کر رہے ہیں، وہاں بھی آپ گرامر ہی سیکھ رہے ہیں.
ٹھیک ہے جی اللہ جی حافظ اللہ اللہ حافظ